अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन, होटल वन के लाइव वेबिनार के सेशन के साथ मैं सैयद अली हसन फिर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हैं। हमारा ये लाइव वेबिनार्स का सेशन इट्स क्वाइट लॉन्ग, वी हैव स्टार्टेड इट। हमने इस क्वारंटीन को, इस लॉकडाउन को मद्देनजर रखते हुए, व्हेन वी ऑल आर वर्किंग फ्रॉम होम, वी ऑल आर एट होम, तो हमने सोचा ये कि वी शुड हैव सम प्रोडक्टिव टाइम, जिससे हमारी घर बैठ के सोशल डिस्टेंसिंग के साथ साथ हमारे साथ लर्निंग हो सके, हमारी अपनी इंप्रूवमेंट हो सके। आज का सेशन जो हमारा है वो होगा मॉडर्न टीचिंग मेथोडोलॉजीज के ऊपर। मेरे को होस्ट हैं फरहान जलाली। फरहान, अ ब्रीफ इंट्रो, ऑल्दो एवरीबडी नोज यू नाउ। अस्सलाम वालेकुम। तमाम व्यूअर्स को जो है वो खुश आमदीद कहते हैं आज के सेशन के अंदर। और बताते चलें कि हमारे लाइव वेबिनार्स के जो सेशंस हैं उस सीज़न का ये आज लास्ट सेशन है, जो कि हमने डिज़ाइन किया है कि हम इसको एंड जो है वो टीचिंग मेथोडोलॉजीज़ के ऊपर करें, सो दैट हमारे जितना भी लर्निंग का सफ़र रहा है उसके अंदर वर्चुअल लर्निंग के बारे में हमने बात की है, तो आज टीचिंग मेथोडोलॉजी के ऊपर जो है वो इसको सम अप करते हैं। थैंक यू अली हसन। यस, और इंशाल्लाह वील बी कमिंग अप विद सीजन 2 आल्सो। उसके साथ साथ हम अपनी मोर इम्प्रूवमेंट्स के साथ, मोर इनोवेशंस के साथ, ताकि हमारी जो ये कॉन्टिन्यूस प्रोसेस ऑफ लर्निंग है इसमें हम कॉन्टिन्यूस इंप्रूवमेंट ला सके। आज हमारे साथ जो होस्ट हमारे जो इन्होंने हमें एज ए गेस्ट स्पीकर के तौर पे हमें ज्वाइन किया है, फर्स्ट आई गो विद कामरान सईद, अ वेरी रिनाउंड मोटिवेशनल स्पीकर, ट्रेनर। एचआर से इनका खास लगाव भी है और एचआर की तरफ ये काफी इंक्लाइंड भी हैं। कामरान सईद साहब, वी वेलकम यू ऑन बोर्ड। प्लीज गिव अस अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट योरसेल्फ। Thank you very much, Ali and Farhan and Sameen also joining us as well. I'm certainly honored to be the part of this session. Well, मैं mostly अपने वो 3 sentences में अपना तारुफ कराता हूँ. By profession, I'm a marketeer, having around more than 30-year experience of sales and marketing in the various industries. By passion, I'm a teacher. I've been teaching since 1997 in various business schools, and my area of specialization is management, marketing, and HR, definitely. And by obsession, you can say I'm a trainer, and I'm conducting training since 2003. I'm one of the Franklin Covey certified trainer as well. Used to conduct all those training programs. अभी तक ऑलमोस्ट मैंने कोई मोर देन 150 जो है इन हाउस ट्रेनिंग प्रोग्राम्स कंडक्ट किए हैं फॉर ऑल द टॉप कॉर्पोरेट्स इंक्लूडिंग कोक है, पेप्सिको एंड ऑल द बैंक्स, टेलकोस एंड ऑल दैट. सो दैट्स व्हाट आई एम डूइंग. और दिस इज माय मोस्ट फेवरेट सब्जेक्ट्स एंड आई एम वेरी थैंकफुल टू यू Ali and Farhan both that you have invited me on this, because I'm really very keen to talk about all these online modern. Sir, we are honored. Thank you very much. Thank you. You're welcome. Before going to Sameen, मैं फ्यूचर के लिए कह दूं कि कामरान सईद से नेक्स्ट टाइम अगर हम पूछें तो हम इंट्रोडक्शन में ये पूछेंगे कि सर आप क्या नहीं हैं. तो that might be a short answer because mashallah his profile is very healthy. Thank you so much, sir, and on behalf of Hotel One, we are extremely delightful and we are honored to have you with us on this stage. Now going towards Sameen Zaki. Sameen, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? जी, thank you. Sameen, just a small intro from your side also. जी, thank you very much Hotel One and Farhan and Ali Hassan for having me over here. जी, मेरा ख्याल है कि कामरान साहब के ही नक्शे कदम पे चलते हुए उसी तरह से बता देती हूँ कि इन्होंने जिस तरह से इंट्रो दिया है, मेरा तो बहुत छोटा सा ब्रीफ सा इंट्रो है. And by education, I'm a home economist. I'm a human development professional. By profession, I'm a career advisor and counselor, and I have an experience of around 10 years now. And I'm a mother of 2 beautiful daughters. Mashallah. Thank you so much, guys. हम आप दोनों के बहुत शुक्रगुजार हैं. Now coming towards the topic, as we'll be starting the discussion formally. आज का जो टॉपिक हमने डिसाइड किया था वो है मॉडर्न टीचिंग मेथोडोलॉजीज, बिकॉज इम्पार्टिंग नॉलेज इज वेरी इंपॉर्टेंट. हम जानते हैं कि नॉलेज को डिलीवर, जो द कंटेंट, तरीका जो हम अपना रहे, दैट इज आई थिंक सो इवन मोर इम्पॉर्टेंट. तो डिलीवर हो रहा है, लेकिन वो किस तरीके से डिलीवर हो रहा है, दैट इज इम्पॉर्टेंट. तो पुटिंग दिस क्वेश्चन विद कामरान सईद, स्टार्टिंग से, सर हाउ
today's world, आज की दुनिया में, how you're seeing कि teaching methodologies में क्या revolution क्या आया है, कि क्या पहले क्या तरीके थे, methodologies क्या adopt होती थी, और आज क्या हो रहा है कि उसमें influence बढ़ रहा है, उसकी productivity बढ़ी है, उसका जिसको कहते हैं हम impact बढ़ रहा है. So how do you think this teaching methodologies, process of methodologies is being changed? Well, Ali, first of all, I would like to clarify here. ये आजकल का जो एरा है, दिस इज नॉलेज इकोनॉमी. नॉलेज इकोनॉमी में सिर्फ वही ऑर्गेनाइजेशन सस्टेन या थ्राइव करेंगी जो कि लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन होंगी, और लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन हमेशा नॉलेजेबल एम्प्लॉय से बनेगी. दैट्स फर्स्ट थिंग. और याद रखिएगा, नॉलेज इकोनॉमी में आपका 4 years का ग्रेजुएशन नहीं होगा. उसकी रीज़न ये है कि वो बुक जो आप पहले साल में पढ़ेंगे, चांसेस ये हैं कि उसमें अगले 4th year में व्हेन यू आर रीचिंग टू द 4th year शायद वो ऑब्सोलीट हो चुकी हो या अपडेटेड हो चुकी होगी. जो मेन एम्फेसिस है वो ये है कि पहले जो पुरानी आपका तरीकाकार था, वो तरीकाकार नॉलेज रिप्रोडक्शन के ऊपर था, यानी कि रट्टा मारने के ऊपर. अभी भी है, खैर आई एम नॉट सेइंग कि अभी भी नहीं है. अब जो मैट्रिक में बच्चे इतने मार्क्स लेते हैं, वो समझ में आने वाली बात नहीं है कि सोशल स्टडी में भी आप 100% मार्क्स ले लें और इस्लामियात में मेरे तो समझ से बाहर है. खैर नहीं हो, जो पुराना तरीकाकार था, मेथडोलॉजी थी, वो बेसिकली थी नॉलेज रिप्रोडक्शन के ऊपर. अच्छा, अब नॉलेज को याद रखना आपका इशू नहीं है. उसकी वजह यह है कि गूगल पे आप जाएं, 1 click अवे आप कोई क्यूरी डालते हैं तो ऑलमोस्ट विद इन लेस देन लाइक 5 सेकंड में कोई 1 लाख के करीब साइट्स है जहां से आप लर्न कर सकते हैं. तो आजकल जो मेजर शिफ्ट है जहां पे अभी हमारी टीचिंग ने पहुंचना है, वो है नॉलेज रिकंस्ट्रक्शन और नॉलेज की एप्लीकेशन. इट इज नॉट इम्पॉर्टेंट कि मुझे क्या आता है, इम्पॉर्टेंट ये है कि मैं उसको अपनी रियल लाइफ के अंदर कैसे अप्लाई कर सकता हूं. तो जो टेक्निकल नॉलेज है, इट इज नॉट इम्पॉर्टेंट. द कंसेप्चुअल नॉलेज इज इंपॉर्टेंट नाउ. अगर आपके पास कंसेप्ट है तो आप किसी भी सिनेरियो में, किसी भी सिचुएशन में, किसी भी केस स्टडी पे उसको अप्लाई कर सकते हैं. तो दिस इज एक्चुअली द बिगेस्ट चेंज अभी इस वक्त दुनिया में आ रही है, हमारे यहाँ पे नहीं है. एंड प्लीज आई वुड लाइक टू ऐड ओवर हियर, अगर मैं ज्यादा टाइम नहीं ले रहा, वो ये है कि पूरी दुनिया शिफ्ट कर रही है फ्रॉम जॉब टू द टास्क. अच्छा, जॉब करने के लिए और हासिल करने के लिए आपको डिग्री की जरूरत है, ठीक है. टास्क को परफॉर्म करने के लिए स्किल्स की जरूरत है. तो इस वक्त जो एम्फेसिस है वो स्किल्स के ऊपर है. और आप देखेंगे बहुत जल्दी ऑर्गेनाइजेशन लर्न कर जाएंगी कि वो लोगों को जॉब के लिए हायर नहीं करेंगी, वो आपको जो है वो क्या कहते हैं सस्टेन करेंगी या मे बी इन्वॉल्व करेंगी जस्ट टू परफॉर्म द टास्क. 1 घंटे के लिए आए, अपना काम करें, जाएं, थैंक यू वेरी मच. आप कोई और काम करें, अपनी पढ़ाई करें, वी डोंट माइंड दैट. So this is the kind of the change coming over here as well right now. Just to add one question for Samin over here, I would like to ask, according to Pakistani industry, what are the traditional teaching methods which we are using into our education sector right now? जी फरहान, आपने मेरे से सवाल किया है बिकॉज आपकी आवाज ब्रेक हो रही थी. हाँ जी, ट्रेडिशनल टीचिंग मेथड्स, जी ट्रेडिशनल टीचिंग मेथड्स हम सबके सामने हैं, जिस तरह से हमारी मेजर यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में इस्तेमाल हो रहे हैं. वही लेक्चर थिएटर क्लासेस हैं हमारी. और लेकिन उसमें ये है कि प्रोफेशनल डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से एट टाइम्स कुछ यूनिवर्सिटीज़ में ये काम हो रहा है कि वो एक्सपीडिशंस पे ले जाकर और वो सब चीज़, लेकिन मेजर अभी तक हमारे ट्रेडिशनल टीचिंग मेथड्स ही चल रहे हैं. लेकिन पोस्ट कोविड क्या होगा, और स्पेशली ड्यूरिंग दिस टाइम पीरियड, since I also belong to one of the public sector universities, so online classes जिस तरह से कंडक्ट हुई हैं, उनके बहुत सारे चैलेंजेस हैं, और आगे क्या क्या जो है वो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं और उसमें क्या चेंजेस हमें लेकर आनी है. आई थिंक दैट्स द मेजर थिंग दैट वी शुड बी टॉकिंग अबाउट right now, and university schools पे focus करना चाहिए. Just linking my question with the last question, कि how effective it has been virtual learning in this COVID scenario. मीन्स हमारी जो ऑब्वियसली जैसे आप बता रही हैं, हम भी उन स्टूडेंट्स में से हैं जो ट्रेडिशनल मेथड्स के थ्रू ही एजुकेशन हासिल करके अब डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन में अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं. बट ड्यूरिंग कोविड हमने देखा कि एकदम से जो है वो टेक्नोलॉजी शिफ्ट हो गया, और टेक्नोलॉजी शिफ्ट के दौरान जो है वो एजुकेशन सेक्टर ने डिफरेंट वर्चुअल लर्निंग्स के थ्रू जो है वो टीचिंग्स करना शुरू कर दी. So starting from you and then moving towards कामरान साहब, के उस सारे सिनेरियो में वर्चुअल लर्निंग कितनी इफेक्टिव रही है? क्या हम
اس سے وہ ریزلٹس پروڈیوس کر پائے ہیں جو کہ ہمیں چاہیے تھے؟ جی فرحان، اس میں کوئکلی سے آپ کو یہ آنسر کروں گی. دیکھیں سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ، ہم نے سنا ہے ہمیشہ. جب یہ سارا پینڈیمک کا ایشو ہوا اور کلوجر ہوا یونیورسٹیز کا، تو اچانک سے جو ہے دیکھیں ایوری تھنگ واز ان بٹوین، سیمسٹرز چل رہے تھے، کسی کے ایگزام تھے، کسی کا کچھ کسی کا کچھ. بٹ یہ ڈیسیژن جو ہے وہ کوئکلی لیا گیا کافی یونیورسٹیز میں، انفیکٹ HEC کے اس میں بھی، کہ آپ آن لائن کلاسز کنڈکٹ کرائیں. آن لائن کلاسز کنڈکٹ کروانے میں بہت سارے ایشوز آئے ڈیفینیٹلی، بٹ آئی وڈ سے کہ اٹ ایکچولی وینٹ اراؤنڈ 60 to 70% افیکٹو. بہت سارے اسٹوڈنٹس ایسے بھی تھے جو فار فلنگ ایریاز میں تھے، وہاں پر ان کو ٹیکنالوجیکل ایشوز تھے. بٹ اگر آپ آل ٹوگیدر دیکھیں، میں یہ سمجھتی ہوں جب یونیورسٹیز کو بالکل کلوز کرنے کی بات کر رہے تھے کچھ ہماری باڈیز، تو مجھے اس میں سب سے بڑا کنسرن یہ تھا، بیکاز میں ینگسٹرس کے ساتھ کام کرتی ہوں، مجھے سب سے بڑا کنسرن یہ تھا کہ اگر آپ نے ان ینگسٹرس کو 2-3 مہینے بالکل فارغ بٹھا دیا، جس میں وہ ایون انٹرنشپس کرنے بھی نہیں جا سکتے، بیکاز اگین سوشل ڈسٹینسنگ کا ایشو ہے، تو آپ یہ دیکھیے کہ آپ کی اتنی ینگسٹر کی جو باڈی ہے وہ مینٹلی اینڈ سوشلی ڈیمیج کتنی زیادہ ہو جائے گی. تو آئی ایم ویری ہیپی کہ بہت ساری یونیورسٹیز نے جیسے تیسے بھی کیا، جتنے بھی ٹیکنالوجیکل ایشوز تھے، بٹ دے ایکچولی انگیج دوز اسٹوڈنٹس ان دوز آن لائن کلاسز، اور اٹ وینٹ 60 to 70% افیکٹو. اگین اٹ ڈپینڈس کہ کس یونیورسٹی نے کس طریقے سے کنڈکٹ کیا اور ان کی اسٹوڈنٹ باڈی کس جگہ سے ہے، کون سے ایریاز سے ہے. جی کامران صاحب، آپ کا ٹیک. دیکھو، یو مسٹ بی سرپرائز کہ پاکستان میں آن لائن لرننگ 2006 میں لے کر آیا تھا. آپ ہوٹل مینجمنٹ کے لوگ بہت طرح سے جانتے ہیں، کارنیل از دی ٹاپ یونیورسٹی ان دا ورلڈ وین وی ٹاک اباؤٹ دی ہوٹل مینجمنٹ. سو 2006 آئی براٹ دی کارنیل ٹو پاکستان. میرا اپنا جو HR سرٹیفکیشن ہے وہ کارنیل سے ہے، ٹھیک ہے، اینڈ اٹ از آن لائن، رائٹ. سو اس وقت تو آپ کو پتا ہے یہ ڈائل اپس کے اوپر ہم کام کرتے تھے. I actually launched 2 platform to Pakistan, U21 Global اور یہ کارنیل کے نام سے، ٹھیک ہے. خیر اینی ہاؤ، ابھی جو ریسنٹلی ہوا، جیسے سمین کہہ رہی ہیں، اسی اس وقت اگر آپ دیکھیں تو HSC کے پاس پچھلے آئی تھنک 3 سالوں سے آن لائن انیشیٹوز کے اوپر آئی تھنک بلینس آف روپیز کا بجٹ پڑا تھا، جو کہ بالکل خرچ ہی نہیں ہو رہا تھا. اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وی ایز اے نیشن وی are not very keen to adapt. We are not very keen to change as well. That's actually one of the very interesting perspective. تو ہو یہ رہا تھا کہ جب یہ شروع ہوا، I think started sometime in the last week of March کے اندر، مارچ میں شروع ہوا. تو لوگوں نے جو موسٹ اویلیبل تھا زوم استعمال کیا. پھر کچھ جو آرگنائزیشن، جیسے میں PIQC میں ہوں، انہوں نے MS Teams لے لیا، which is I think one of the best programs right now. ابھی میں نے MPhil کے اسٹوڈنٹس کے جو وائوا اور ان کی اسائنمنٹس ہم نے ٹیم کے اوپر لی ہیں، تو فائنل ٹرم کی، ٹھیک ہے. ہیلو I think so. There is an internet connection issue with Sir Kamran Saeed. اچھا اسی کوشچن کو اگر آگے لے کے چلیں، as long I think so he is rejoining. سمین اگر آپ کے پاس آئیں، آپ نے کہا کہ it is 60 to 70% effective. اچھا، ڈو یو تھنک it is effective in for every age group؟ کیونکہ اب تو ای لرننگ ہم نے فار اس ٹائم اسپین میں ہر ایک کے لیے کر دی ہے. اسٹوڈنٹ آن لائک ان کلاس 1 or 2 he is also being exposed to e-learning, and people of PhD and MPhil are also exposed. So do you think that it varies on people? Yeah, it is creating an impact, but it's not creating impact on every age group. جی، اس میں 2-3 چیزیں میں ضرور ایڈ آن کرنا چاہوں گی. جہاں میں نے کہا نا کہ 60 to 70% افیکٹو تھی، وہ دیکھیں وہ تو اس طرح سے ہے کہ آپ کا انسٹرکشن کے پوائنٹ آف ویو سے تو وہ آپ نے کنوے کر دی، 2-way کمیونیکیشن ایک چل رہی ہے. لیکن آنیسٹلی اسپیکنگ دی ایگزامینیشن سسٹم اور جو آپ کا کوالٹی کنٹرول ہے وہ اس میں بہت زیادہ چیلنجنگ ہے. میں اس کو کنٹینیو کروں گی، آپ کامران صاحب کو لے لیں، وہ ریجوائن کر لیا انہوں نے. جی سمین، ایکچولی you can continue from where you left. ہاں، تو میں آپ سے یہ بات کر رہا تھا کہ کوالٹی ایشورنس آپ تب کر سکتے ہیں جب آپ کا اپنا پورٹل ہو. ابھی ہم جو یوز کر رہے ہیں، ہم ایکچولی تو اب بارو کر کے ویریس پروگرامس کو یوز کر رہے ہیں نا. تو جب میں نے ای کارنیل میں کیا تو دے ہیڈ دیئر اون پورٹل. U21 Global had their own portal. And please remember, the most important online learning میں جو one of the tool ہے وہ ڈسکشن بورڈ ہے.
अभी तक चूंकि यू नो द मेन प्रॉब्लम इज टू गेट द स्टूडेंट्स इन्वॉल्व इनटू इट, ठीक है, एंड टू यू नो इन्वॉल्व देम एवरीवन, यू नो अगर आप उनको इन्वॉल्व नहीं करते तो ये वन साइडेड हो रहा होता है, ठीक है. आई नो दैट कि आप बीच में क्वेश्चन पूछ लोगे, सब कुछ कर लोगे, बट इवन देन आई पर्सनली फील इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर यूनिवर्सिटीज अपना कोई पोर्टल बनाए जिसको कि वो यू नो उनका अपना लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम LMS अपना हो, जिसको कि वो कस्टमाइज कर सकें एज पर द यूनिवर्सिटी रिक्वायरमेंट्स एंड एज पर द स्टूडेंट्स की जो रिक्वायरमेंट्स उसकी बेस के ऊपर, तो देन इट विल बी वेरी इफेक्टिव एज वेल. और मैं जो डिस्कस करता हूँ, जो मैंने अपने कोर्सेज किए वो डिस्कशन बोर्ड है. यू सी उसमें होता क्या है कि वंस द मॉड्यूल इज अपलोडेड, सो देयर आर सम काइंड ऑफ द लर्निंग टूल्स अवेलेबल. मसलन उसमें पॉडकास्टिंग कोई वीडियो है, MP4 है, कोई पावर पॉइंट है, कोई वीडियोज है, ठीक है. आपने उन सबको देखा और उसके बाद द फैसिलिटेटर स्टार्टेड अ काइंड ऑफ अ डिस्कशन. तो उसने क्या कहा, उसने कहा जी ओके फाइन, what do you understand by HRM and how the HRM is practiced in your company or maybe into your country as well. And then there is a kind of the chain reaction started. So every student is keen to be the part of it. और फैसिलिटेटर का रोल वहां पे ये होता है कि जहां वो देखता है कि अब थोड़ी सी ये डाइल्यूट हो रही है डिस्कशन, तो वो आके उसके अंदर वो फिर दोबारा एक एनर्जाइजर डालेगा एंड इट स्टार्टेड. तो दिस इज वन वेरी इंपॉर्टेंट टूल जो कि इसको इफेक्टिव बनाएगा, और वो अभी तक इसमें इस्तेमाल नहीं हुआ. Now you can talk to Samini about it. I think she can add it over here. जी बिल्कुल, मैं इसमें जो है वो ऐड ऑन ये करूंगी कि डेफिनेटली हम इसी के ऊपर बात कर रहे थे कि क्वालिटी कंट्रोल जो है वो चेक करना, ये मैं बिल्कुल एग्री करूंगी. बहुत सारी यूनिवर्सिटीज बिकॉज दे वर नॉट प्रिपेयर्ड फॉर ऑल दिस, तो LMS सिस्टम्स और ये सब चीज़ें नहीं थी. और लेकिन आई एम ग्लैड कि अब बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ने इस पर काफ़ी जो है वो एक्शन लिया है एंड दे आर क्रिएटिंग द प्लेटफॉर्म्स जहाँ पर वो इसमें बनाई सिस्टम्स. मेरे से दूसरा क्वेश्चन जो किया था अली हसन ने, इट वाज अबाउट द एज ग्रुप, कि जी तमाम एज ग्रुप के लिए ये ठीक है कि नहीं. अच्छा, वो मैं इसलिए जो है वो अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता सकती हूँ बिकॉज आई हैव 2 यंग डॉटर्स, 4.5 एंड 5.5. तो इनकी भी ऑनलाइन क्लासेस चलती रही और वो 1 महीना हमने कैसे गुजारा है वो हमें मालूम है. और आज भी बल्कि स्कूल की तरफ से हमें आया कि प्रोबेबली वो जून में जो उसको रीस्टार्ट करने जा रहे हैं. तो हमने बड़ी हम्बली रिक्वेस्ट की है, आई एम एक्चुअली स्पीकिंग टू अ फ्यू ग्रुप ऑफ पेरेंट्स, कि इसको देखें यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स की तरफ से जितने इश्यूज आए और जो उनको चैलेंजेस आए वो मेरे साथ डायरेक्टली कनेक्टेड थे और मैं समझ सकती हूँ कि उनके बहुत सारों के जेन्युइन इश्यूज थे. अब आप छोटे बच्चों की बात कर रहे हैं जहाँ पर उनके पास नंबर 1 ये कि तमाम रिसोर्सेज उनके पेरेंट्स के होंगे, डेफिनेटली उनके अपने नहीं होंगे इस लेवल पर, और जब उन्होंने ऑनलाइन क्लासेस लेनी है सो उन्हें बाकायदा जो है वो किसी न किसी पेरेंट को या किसी भी एल्डर को फुल टाइम उनके साथ जो है वो बैठना है. तो मेरा ये ख्याल है कि जब आप इसमें कामरान साहब बल्कि अगर ऐड करें और बल्कि उनका एक्सपीरियंस है तो वो ज़रूर बताएंगे कि आपकी जो ट्रेडिशनल टीचिंग मेथोडोलॉजीज़ होती हैं उनमें जो आपका करिकुलम होता है, उसमें जो आपकी कोर्स आउटलाइंस होती हैं, क्या आप उसको 101% उस तरह से अडेप्ट कर सकते हैं जो आप अपने जब ऑनलाइन या वर्चुअल उसमें सिस्टम्स में लेके जा रहे होते? आई सर्टनली बिलीव कि नहीं आप कर सकते, बिकॉज बहुत सारी एक्टिविटीज़ आपको डिफरेंट तरीके से प्लान करनी पड़ती हैं. यहाँ पर हुआ क्या कि अचानक से जब ये सारा पेंडेमिक का सिलसिला हुआ तो जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स थे उन्होंने एज इट इज़ वही वाली कोर्स आउटलाइंस, आप छोटे बच्चों की बात कर लें या कॉलेज या यूनिवर्सिटीज़ की बात कर लें, everything was translated as it is. आप उस पेस से चीज़ों को लेकर नहीं चल सकते. पहली बात ये है कि आपके जो पार्टिसिपेंट्स हैं, जो आपके स्टेक होल्डर्स हैं, वो टेक सेवी नहीं है. सिर्फ स्टूडेंट्स की हम बात कर रहे हैं, हम यहाँ पर इंस्ट्रक्टर्स की भी बात कर रहे हैं, बिकॉज नॉट एवरीबडी इज टेक सेवी इन दिस कंट्री में भी, आप कह सकते हैं. जी कामरान साहब, आप उसके बारे में क्या कहें? जी बिल्कुल, मैं आपकी बात को एग्री करता हूँ. देखें, अभी किसी ने यहाँ पे सवाल भी किया था कि ये यंग बच्चों के लिए शायद बहुत इफेक्टिव मेथोडोलॉजी नहीं है ऑनलाइन की. बिल्कुल हो सकती है. शर्त यह है कि उसके अंदर आपके पास जैसे AB सिस्टम होता है, वहाँ पे आपने कुछ सिमुलेशंस क्रिएट की हो, कोई वीडियो क्रिएट की हो, इंस्टेड ऑफ के आप वहाँ पे लेक्चर दे रहे हो. तो दैट्स वन थिंग विच इज़ नॉट एप्लीकेबल. अब हम आते हैं एडल्ट्स के ऊपर, जिसको हम वो जो एंड्रागोजी या पेडागोजी का पार्ट करते हैं.
تو یو سی جتنی بھی ٹاپ یونیورسٹیز ہیں, جب میں U21 گلوبل پاکستان میں لایا تھا تو وہ ٹاپ 22 یونیورسٹیز اس کو ریکگنائز کرتی تھی, جس میں میگل بھی تھا, جس میں یونیورسٹی آف ورجینیا بھی تھی, جس میں گلاسکو بھی تھا, نوٹنگہمشائر تھا, وسیڈا تھا. You see what they did was that کہ اس کی جو آپ کی ایویلیویشن تھی اسٹوڈنٹ کی, وہ 70% ایویلیویشن was based on class participation, اور class participation was based on the discussion board. اچھا, ڈسکشن بورڈ آپ کو پورے اس ماڈیول کے بعد کمپلیٹ ساری انفارمیشن دیتا تھا کہ آپ کی کوانٹٹی اور کوالٹی آف دی پارٹیسپیشن کیا رہی ہے, مثلاً ہاؤ مینی, کتنا ٹائم آپ نے لگایا, کتنی اٹیمپٹس آپ نے دی, آپ نے کوالٹی اس میں کیسی تھی کورسز کی, یہ سارا کچھ تھا. اور 30% جو تھا وہ صرف آپ کا ایگزام تھا. اچھا, جسٹ ٹو ایڈ اوور ہیئر, شاید اٹ ول بی انٹرسٹنگ فار ایوری ون, وہ جو ان کا ایگزام ہوتا ہے اسے اباؤ کہتے ہیں, OBOW, اوپن بک اوپن ویب. سو 30% ویٹیج ہے, اور باقی جو آپ کی ویٹیج ہے 70% کلاس پارٹیسپیشن اور اسائنمنٹس کی ہے. سو یہ جو آپ بات کر رہے ہو جہاں پہ کوئزز ہیں, اسائنمنٹس ہیں, پروجیکٹس ہیں, yes you can do it because in some of the cases ابھی میں سمجھتا ہوں کہ جو کوئز کے پوائنٹ آف ویو سے جو آپ اپنا مائی ڈرائیو پہ یوز کرتے ہو یا کلاس روم میں یوز کرتے ہو, اٹس ویری افیکٹو بیکاز امیڈیٹلی اگر ایم سی کیوز ہیں تو وہیں پہ اس کی ریٹنگ ہو جاتی ہے, وہیں پہ اسٹوڈنٹ کو پتہ چل جاتا ہے. یس, ون ایشو کہ جس وقت وہ اس کو اٹیمپٹ کر رہا ہے تو کیا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ وہ اس کے وہ کوشچن شیئر تو نہیں, آنسر شیئر تو نہیں کر رہے. So there are loopholes here, but I am very confident کہ آپ دیکھو گے جب ایسے ہی ہوتا ہے, جب کوئی چیز اسٹارٹ ہوتی ہے, کوئی بھی کام, کوئی بھی نیا انیشیٹو آتا ہے, تو پھر پیسج وقت کے ساتھ ساتھ اس میں امپروومنٹس آتی ہیں, اس کو پھر ہم ڈی بگ کرتے ہیں. تو ایکچولی یہ جو آپ دیکھو نا 70% آپ نے کہا افیکٹو ہو گیا, شروع میں جب آیا تو فیسیلیٹیٹرس نے بھی اس کو ریجیکٹ کیا اور اسٹوڈنٹس نے بھی ریجیکٹ کیا. اب آہستہ آہستہ اسٹوڈنٹ ہیز اسٹارٹڈ اڈیپٹنگ اٹ, and same is applicable to the teachers as well. اب وہ بھی آہستہ آہستہ اس کو اڈیپٹ کر رہے ہیں. تو آئی ایم شیور with the passage of time اس کی effectiveness جو ہے اگر 80% بھی ہو جاتی ہے تو I think it's a very good kind of the achievement on the part of our education system. Okay, just adding one question to this کہ definitely ہم میں نے جب یہ ٹاپک پہ ہم بات کر رہے تھے تو میرا زیادہ ایمفسائز تھا پاکستان کے ایجوکیشن سیکٹر کے اوپر بات کرنے سے, کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ڈفرینٹ سینیریوز ڈیولپ ہو جاتے ہیں. کیا وہ اسکل سیٹ ہے جو پاکستان کی ٹاپ یونیورسٹیز کو اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو امپلائیبلٹی اسکلس کی طرف لے کے آئیں؟ کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم ماسٹرز ایجوکیشن حاصل کر لیتے ہیں, ہائر ایجوکیشن حاصل کر لیتے ہیں, مگر ہم میں سے بہت سے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جو اپنا سی وی بھی صحیح طریقے سے نہیں بنا پاتے. تو کیا وہ اسکل سیٹ ہے جو ہمیں اپنی یونیورسٹیز میں اپنے کریکولم میں ایڈ کرنے کی ضرورت ہے, جس سے ہم ایک اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اس کے اندر یہ اسکلز ڈیولپ کر سکیں کہ جب وہ مارکیٹ میں جائے تو وہ ایٹ لیسٹ کچھ پروفیشنل اسکلز ڈیولپ کر چکا ہو؟ I think Samin should start, then I will end it. صحیح. ہاں جی, اس پہ تو فرحان یہ بہت میرا خیال ہے ایک ایسا سوال آپ نے کیا ہے جو کہ دیٹ از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ, اور کیونکہ کیریئر سروسز پرووائڈر ہوں میں نے یہ دیکھا ہے یونیورسٹی اسٹوڈنٹس میں اور ینگسٹرز میں کہ ایک پرسنل برانڈنگ کا جو کانسیپٹ ہے کہ آپ نے ایک سیلف اسیسمنٹ, یہ والی ساری جو ہے نا وہ اسکلز وہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اس پہ بالکل کوئی دھیان نہیں دے رہے ہوتے. اور اگر ہم یہ بات کریں, بیکاز میں بہت زیادہ اسٹوڈنٹس باڈی کے ساتھ کنیکٹڈ رہتی ہوں, اگر ہم یہ بات کریں کہ جی یونیورسٹیز جو ہیں وہ ان کو ہیلپ آؤٹ نہیں کر رہی ہیں, بیکاز میں نے کئی جو ہے وہ فورمز پہ یہ لوگوں کے جو ہے وہ سنے ہیں شکوے اور شکایتیں کہ یونیورسٹیز ان کو اس چیز میں ہیلپ آؤٹ نہیں کر رہی ہیں. میرا ان کو ایک آنسر ہوتا ہے اس پہ کہ دیکھیں ہم اگر اسی بلیم سیٹ پہ چلتے رہیں کہ یونیورسٹیز ہمیں کسی بھی چیز میں ہیلپ آؤٹ نہیں کر رہی ہیں تو پھر تو آپ میرا خیال ہے کبھی بھی جو ہے وہ ایکسیل نہیں کر سکیں گے. ابھی جتنے بھی لوگ ہمارے سامنے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ سب لوگ بھی انہی یونیورسٹیز اور انہی سوسائٹی اور انہی جگہوں سے پڑھے ہوئے ہیں, لیکن آگے بڑھے ہیں کوئی نہ کوئی قدم اٹھا کر. اور میں اس بات کو کنیکٹ کروں گی نالج اکانومی کی بات جو کامران صاحب نے شروع میں کی تھی کہ آپ کے پاس جو ہے وہ نالج اور یہ سب انفارمیشن گین کرنے کے تمام ٹولز اور ریسورسز اویلیبل ہیں.
پھر آپ اگر وہاں پہ بھی یہ کمپلینٹس کریں کہ یونیورسٹیز یا اس طرح جو بھی ادارے ہیں وہ آپ کو پرووائڈ نہیں کر رہے. اسکل سیٹ کی جو ہم بات کر رہے ہیں اس میں ڈیفینیٹلی آئی وڈ اگری کہ آپ جس طرح سے بات کر رہے ہو فرحان کہ ہم ڈگریز کے اوپر فوکس اتنا زیادہ ہوتا ہے ایکچولی, اور گریڈس کے اوپر فوکس اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ کا جو مائنڈ سیٹ ہے نا, وہ میں عام الفاظ میں اکثر یہ کہتی ہوں کہ اسٹوڈنٹس کا جو ہے وہ مائنڈ سیٹ وہ صرف اس چیز پہ ہوتا ہے کہ مجھے نمبر کس بات کے مل رہے ہیں, میں نے صرف اس پہ کام کرنا ہے. اینی تھنگ دیٹ از ناٹ میئرڈ, وہ اس پہ وہ جو ہے وہ نہ اپریسیشن بھی نہیں آ رہی, اور وہ جو ہے وہ اس پہ کام نہیں کرتے اسٹوڈنٹس. فار انسٹنس آپ مجھے یہ اس بات کا چھوٹا سا ایک جواب دیں کہ بینگ اے اسٹوڈنٹ فرحان, اگر آپ جو ہے وہ جب گریجویٹ ہوئے تھے اور ہم آپ کو کہتے یا کوئی اور آپ کوئی کہیں سے بھی آپ گریجویٹ ہو آپ کو کہتے کہ جی آپ جو ہے وہ آپ کی ڈگری آپ کو تب ملے گی جب آپ پراپر سی وی اس فارمیٹ پہ بنا کر ہمیں دیں گے, یا پھر یہ والے جو میئرز ہیں, ٹھیک ہے, میرا نہیں خیال آپ کو کبھی کہیں کسی کو کہا گیا. آپ کو صرف یہ کہا گیا کہ آپ نے یہ اتنے کورسز ہیں, آپ نے اتنے سیمسٹرز میں ان کو کلیئر کرنا ہے, آپ کا یہ پرسنٹیج ہونا چاہیے اور آپ کا یہ CGP ہونا چاہیے, رائٹ. تو جس چیز کو آپ میئر ہو رہا تھا ہیومن سائیکالوجی ہے نا, تو میرا یہ خیال ہے کہ اس چیز پہ بہت زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. اگین ایموشنل انٹیلیجنس اور ان ایریاز کو ہم میئر نہیں کر رہے ہوتے. آپ نے میرے سے جب ہم ڈسکشن کر رہے تھے بیک اسٹیج فرحان, تو آپ نے مجھے یہ بھی سوال لکھا تھا کہ ہم ایپٹیٹیوڈ کے اوپر جو ہے وہ کیوں نہیں کر رہے ہوتے, کیوں کر رہے ہوتے ہیں, اور ایٹیٹیوڈ کے اوپر نہیں آپ کا میرٹ بن رہا ہوتا. سو یہ بہت سارے سوال ایسے ہیں جن کا بہت بہترین آنسر جو ہے وہ کامران صاحب میرے خیال ہے کر سکتے ہیں, بیکاز ہی از مچ ایکسپیرینسڈ. اور میں اس میں ایک سوال ینگسٹرس کی طرف سے ضرور کروں گی, ینگسٹرس کی طرف سے ایک سوال میں کامران صاحب کی طرف ضرور کروں گی کہ جب آپ اسکلس کی بات کر رہے ہو نا فرحان, اور جب ہم اس ایرا میں بات کر رہے ہیں جہاں پہ آن لائن لرننگ اور ورچوئل لرننگ کی ہم بات کر رہے ہیں, دیکھیں یہ ایسا ٹائم ہے جس میں بہت ساری آن لائن کورسز اسٹوڈنٹس کر رہے ہیں, ہم لوگ پروفیشنلس بھی کر رہے ہیں. تو کامران صاحب یہ ینگسٹرس کی بڑی ایک یہ ہوتی ہے کوشچن ہوتا ہے کہ ہم جتنی بھی آن لائن لرننگ کر رہے ہیں کہ اس کی کیا ورتھ ہوگی, کیا آرگنائزیشنز اس کو ایکسیپٹ کریں گی. اب بہت سارے جیسے لنکڈن پہ بھی اگر آپ کو لنکڈن لرننگ کے بہت سارے کورسز مل رہے ہوتے ہیں, تو اس کی ورتھ کیا ہے, وہ ان کی کینڈیڈیچر کو انہینس کرنے میں کتنا ہیلپ آؤٹ کریں گے. رائٹ شمین, پہلی بات تو یہ ہے کہ دو ٹرمینالوجیز ایسی جو کٹھی آتی ہیں, ایک تعلیم اور ایک تربیت, ٹھیک ہے. آپ نے جو بات کی سب سے زیادہ جو فوکس انسٹیٹیوشنز کا ہے وہ تعلیم کے اوپر ہے, ٹھیک ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ فرض کیجئے میں نے ایک BBA کیا یا MBA کیا, میرے پاس سبجیکٹ نالج ہے, میرے پاس ایک ڈگری ہے, میرے پاس ایک CGPA ہے, اور شاید میرے پاس ایک ریفرنس ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے نوکری مل جائے گی, ٹھیک ہے. اب میں جاتا ہوں انٹرویو پہ, یہ سب دونوں بھی بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کو بھی پتا ہے. اب انٹرویو پہ جب آئیں گے تو انٹرویور کیا جج کر رہا ہے, سب سے پہلے وہ آپ کا کانفیڈنس لیول دیکھتا ہے, آپ کی کمیونیکیشن سکلز دیکھتا ہے, آپ کی پریزنٹیشن سکلز, ہاؤ یو کیری یور سیلف وہ دیکھتا ہے, لرنیبلٹی کو چیک کرتا ہے, ٹرسٹ وردینس کو دیکھتا ہے, ایز اے ٹیم ممبر آپ کو جج کرتا ہے, ایموشن انٹیلیجنس جو آپ نے بات کی اس کے اوپر وہ اس کو جج کرتا ہے. اب انفارچونیٹلی وہ 4 سال کے اندر انسٹیٹیوشن نے ان تمام سکلز پہ کوئی کام نہیں کیا, ٹھیک ہے. اور پلیز یہ بڑا خوفناک ٹائم ہے, اور میں اکثر جگہوں پہ کہتا ہوں تو لوگ شاید مائنڈ بھی کرتے ہیں کہ یاد رکھیے گا کارپوریٹ ورلڈ نے انسٹیٹیوشنز کی ایویلیویشن کو آؤٹ رائٹ ریجیکٹ کر دیا. کیوں ریجیکٹ کیا؟ نو لیٹ می ٹیل یو. فرض کیجئے کیمپس ڈرائیو ہوتی ہے, تو ایک کمپنی آتی ہے, فرض کریں یونیلیور آتی ہے, وہ آ کے کہتی ہے کہ جی ہم فلاں دن آئیں گے اور ہمارا ایک ٹیسٹ ہے, وہ آپ ٹیسٹ پہلے پاس کر لیں, ٹھیک ہے. اب ہوا یہ کہ وہ ٹیسٹ پاس کو کہتے ہیں کہ اٹیمپٹ کرنے سے پہلے یہ نہیں کہتے کہ صرف اس کو وہ کرے گا جس کا 3.5 CGPA ہے, وہ کہے جس کا دل کرتا ہے کر لے. اب وہ 2 والا بھی کر رہا ہے, 2.2 والا, 3.5, 3 والا بھی کر رہا ہے. فرض کیجئے 2.2 والا نے اس کو کوالیفائی کر لیا, اس کو یہ نہیں پوچھتے کہ تمہارا 3 CGPA کیوں ہے, ٹھیک ہے. وہ 2.2 والے نے ان کا جو بھی IQ ٹیسٹ تھا واٹ ایور اٹ از, اب آج تو ویسے بھی ساری سیمولیشن گیمز ہیں جو کہ موبائل لنک اور سارے لوگ کر رہے ہیں. اب اس نے اٹیمپٹ کیا, اس نے کوالیفائی کر لیا, اس کے بعد انٹرویو سیریز ہی وہ کر گیا. اس کا مطلب کیا ہوا کہ جو فوکس اس وقت یونیورسٹیز کا ہے یا انسٹیٹیوشنز کا ہے وہ ہے گریڈز کے اوپر, اور کارپوریٹ ورلڈ میں گریڈز کو میٹر نہیں کرتا, میٹر کرتا ہے کہ آپ کی کنسیپچول سکلز کتنی ہے, آپ نے جو سیکھا ہے کیا اس کو آپ اپنے اس آرگنائزیشن میں لا کے اس سینیریو میں اپلائی کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. مثلا یہ جو دونوں بیٹھے علی ہے, فرحان ہے, دے آر فرام ہاسپٹیلٹی.
हॉस्पिटैलिटी में स्पेशलाइजेशन तो कोई भी नहीं कराता. फर्ज की इन्होंने मार्केटिंग मैनेजमेंट पढ़ी या सर्विसेज मैनेजमेंट पढ़ा या सर्विसेज मार्केटिंग पढ़ा, तो यहाँ पे आए तो एक्चुअली अगर इनमें ये एबिलिटी है कि उस मार्केटिंग मैनेजमेंट को और सर्विसेज मैनेजमेंट को अगर वो यहाँ पे आके हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में अडेप्ट कर लेते हैं, दे आर सक्सेसफुल. तो ये एक बड़ा खौफनाक है सिनेरियो है जो कि विच इज नॉट वेरी गुड. याद रखिएगा, ऑर्गेनाइजेशन आर हायरिंग इवन 2 CGPA, 2.2 CGPA, 2.5 CGPA, बल्कि अब तो बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन ये कहती हैं कि तुम्हें अगर तूने BBA नहीं किया डजंट मैटर, तुम्हें सोशल मीडिया मार्केटिंग आती है, तुम्हें डिजिटल मार्केटिंग आती है, तो यार कर लो. और याद रखें सोशल मीडिया मार्केटिंग जो है वो स्किल बेस्ड है, इट इज नॉट ए डिग्री. ठीक है, और वो आप किसी भी, आप जो अभी बात कर रही थी, आप कोर्सेरा से सीख लें, यूडेमी से सीख लें, आप एलिसन से सीख लें, आप एडेक्स से सीख लें, MIT से ले लें, हार्वर्ड से ले लें, आपको सारे वो सिखा रहे हैं और फ्री सिखा रहे हैं. यू गेटिंग माय पॉइंट. सो यूनिवर्सिटीज के अंदर जो ओवरऑल जो भी आपका सिलेबस था पुराने वाला, उसको आजकल के जमाने से अडेप्ट करना बहुत जरूरी हो गया है. यानी कि आपकी जो मेथोडोलॉजी होती है, वो जो टेक्सोनॉमी आपकी है, उसके हिसाब से आपका जो एम्फेसिस होना चाहिए वो एप्लीकेशन पे होना चाहिए, ना कि नॉलेज के ऊपर. सो दिस इज द चेंज व्हिच वी नीड टू डू करंटली. और इसके हवाले से देयर आर लॉट ऑफ सच फोरम्स अवेलेबल, या जैसे आपने प्लेटफॉर्म्स की बात की, मैंने अभी आपसे यूडेमी की बात की, कोर्सेरा की बात की, एलिसन अवेलेबल है, एडेक्स अवेलेबल है, MIT है, हार्वर्ड है, बल्कि पाकिस्तान में आपको पता है, आप तो खैर चूंकि पब्लिक यूनिवर्सिटी में LEJ फॉर लर्निंग का जो आपके पास वेबसाइट अवेलेबल है, उसके अंदर राइट फ्रॉम द क्लास 1 से लेके टिल टू योर मास्टर्स एंड PhD आर द कोर्सेज आर अवेलेबल, एंड पीपल नो अबाउट इट, हम उससे सीख सकते हैं जाके. सो दैट्स माय टेक ओवर हियर. अच्छा कामरान साहब, इसी जो आपने भी पॉइंट ऑफ व्यू डिस्क्राइब की, इसी पे मेरा एक छोटा सा कंसर्न है. जैसे अभी आपने कहा कि 2.0, 2.2 आर स्टिल एक्सेप्टेबल इन द मार्केट. सो क्या हमें ये लग रहा है कि जो हम जो सिलेबस पढ़ा रहे हैं यूनिवर्सिटीज में, तो जो मार्केट है, मार्केट इज नॉट कंसर्न्ड अबाउट सिलेबस एनीमोर. दे डोंट वांट पीपल के इसने 4 CGPA वाला, दिस मींस उसने बुक तो बहुत अच्छे तरीके से पढ़ ली सारी. सो इज मार्केट नॉट कंसर्न्ड अबाउट दैट बुकिश नॉलेज एनीमोर, या हम सिलेबस हमारा ऑब्सोलीट हो गया कि हम आपको मार्केट को चाहिए ही नहीं? अली, अभी एक साहब ने यहाँ पे सवाल भी किया है, आई एम श्योर वो अंडरस्टैंड कर जाएंगे. प्रॉब्लम क्या है, प्लीज विद ड्यू रिस्पेक्ट टू ऑल द टीचर्स, मैं अक्सर जब अपना इंट्रोडक्शन कराता हूँ अपनी क्लास में, तो मैं ये कहता हूँ कि आई एम नॉट टीचर बाय प्रोफेशन, आई एम ए प्रोफेशनल टीचर, सो देयर इज अ डिफरेंस. ठीक है. सो प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि HRM किसी भी यूनिवर्सिटी में आप चले जाएं, पढ़ाई जाती है डेजलर से. डेजलर को आप कह सकते हैं कि इज एन बाइबल ऑफ HR. ठीक है. अब एक टीचर है जो कि सिर्फ और सिर्फ टीचिंग करता है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशंस के साथ, राइट, और उसने आया और वो पढ़ के चला गया. अब आपने जस्ट टू एलैबोरेट इट, HRM में क्या पढ़ लेते हैं, HR प्लानिंग पढ़ेंगे, रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन पढ़ेंगे, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट पढ़ेंगे, कॉम्पनसेशन पढ़ेंगे एंड परफॉर्मेंस मैनेजमेंट. ठीक है. अब फर्ज कीजिए कि आप कॉर्पोरेट वर्ल्ड में आ जाए. कॉर्पोरेट वर्ल्ड में तो भाई हर चीज बदल गई. ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट इज नाउ नोन एज द कैपेबिलिटी मैनेजमेंट. compensation is known as total reward. ठीक है जी. OD is a different subject altogether. HR business partnering का concept altogether different है. HR analytics is the topic of the today. अब मुझे ये बताएं कि वो टीचर जिसको कॉर्पोरेट एक्सपोजर ही नहीं है, you see HSC ने भी बहुत अभी इसके ऊपर ज्यादती किया. आई थिंक उन्होंने क्या किया जी कि MPhil होना चाहिए आपको, तो फिर आप पढ़ा सकते हैं मास्टर्स को. अब MPhil वाला तो या PhD बेसिकली जो लोग करते हैं वो टीचिंग के लिए नहीं करते, वो रिसर्च के लिए करते हैं. ठीक है. अब उनका कॉर्पोरेट एक्सपोजर तो है कोई नहीं, तो उनको क्या पता हो कि कोक के अंदर डिजिग्नेशंस क्या हैं. इस वक्त मार्केटिंग में आ जाए, मार्केटिंग बिल्कुल चेंज होगी. पहले सेल्स एंड मार्केटिंग थी, अब ट्रेड एंड कमर्शियल हो गया. ठीक है जी. अब आप ट्रेड के अंदर चाहते हैं, पेट्रो डिफरेंट है, ऑन साइट डिफरेंट है, ऑल दिस एवरीथिंग इज योर, हर चीज बदल गई. लेकिन किताबें वही हैं और पढ़ाने वाले पिछले, आई एम श्योर उन्होंने पहले, फिर मैं गलत बात करूंगा, पता नहीं मुझे क्यों मेरे मुंह से ही निकल जाती है हमेशा से, कि वो एक स्लाइड्स बनाई हुई है, वो पता नहीं 5वें एडिशन की, और अब 12वां एडिशन उसका आ गया. ठीक है. वो 5वें एडिशन चूंकि स्लाइड्स बनी हुई हैं,
تو اسی کو ہم نے استعمال کر دیتے ہیں, اسی کی میں کاپی دے دیتا ہوں کسی کو, اپنے اسٹوڈنٹس کو, یا اپنے نوٹس دے دیتا ہوں پڑھنے کے لیے, وہ پڑھ کے آ جاتا ہے. اب وہ جاتا ہے جس وقت کارپوریٹ ورلڈ کے اندر, وہاں پہ دنیا ہی اور ہوتی ہے. تو آئی پرسنلی فیل دا مین پرابلم از کہ آپ کو اس وقت جو آپ کی ڈفرینٹ یونیورسٹیز ہیں اس کو اڈیپٹ کرنا پڑے گا. کسی نے یہاں پہ لکھا بھی تھا دیٹ یو نو دیر ہیز ٹو بی دا لنکیج بٹوین دی ایجوکیشن اینڈ دی انڈسٹری or maybe the corporate world as well. That's the biggest problem right now we are having. Yeah. کامران صاحب میں اس کے ساتھ بالکل ایگری کروں گی. On a lighter note, to say something. Sameer. Yes, Sameer was saying something. جی میں اس میں بالکل ایگری کروں گی کیونکہ میرے پاس بہت پوٹینشیل جو ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں اور جو گریجویٹس ہوتے ہیں وہ آتے ہیں, اور میں ان کو ایک چیز ہمیشہ کہتی ہوں. فار انسٹنس 16 ایئرس آف ایجوکیشن کے بعد ہمارے پاس یہاں پر ہوتا ہے ایک اسٹوڈنٹ باڈی میں کہ چلیں اب جاب نہیں مل رہی تو چلیں ایم ایس کر لیتے ہیں, ایم فل کر لیتے ہیں, بیکاز دے نو کہ ایچ سی کی ریکوائرمنٹ میں اسی بات کے ساتھ آپ کے ساتھ کنیکٹ کروں گی, اور میں ہائیلی ڈس ایگری کرتی ہوں اس بات کے ساتھ کہ دنیا کی ہر جاب کے لیے کسی نہ کسی قسم کا ایکسپیرینس ریکوائرڈ ہوتا ہے, لیکن ٹیچنگ میں لیکچررشپ کے لیے 18 سال کی ایجوکیشن کے نہیں ہوتا. جو میں سمجھتی ہوں کہ اتنا بڑا فلا ہے ہمارے سسٹم میں. آپ یہ سمجھیں کہ آپ نے ایک کلاس میں جانا ہے جہاں پر 25-30 لوگ ایٹ منیمم ہوں گے, اس سے زیادہ بھی ہوتے ہیں کیونکہ ہمارا اسٹوڈنٹ ٹیچر ریشو بڑھ چکا ہے. اب آپ 25-30 مائنڈ سیٹس کے ساتھ کھیل رہے ہیں جب آپ کے پتہ ہی نہیں ہے کہ انڈسٹری میں کیا ہے. میرا خیال ہے کہ یونیورسٹیز اس میں یہ رول ادا کر سکتی ہیں کہ وہ ایسے لوگوں کو ایز اے لیکچررشپ پر لیں ہی نہ جن کے پاس انڈسٹری کا ایٹ لیسٹ 4 to 5 years کا ایکسپیرینس نہ ہو. تو آئی تھنک دیٹس دا اونلی تھنگ دیٹ کین بی ڈن. ادروائز تو دس از ویری ایزیئر اینڈ اسموتھر پاتھ کہ آپ نے پڑھا اپنے 18 سال کی ایجوکیشن کی اور اس کے بعد ڈائریکٹلی لیکچرشپ میں آ گئے اور آپ بالکل وہی تمام چیزیں پڑھاتے جا رہے ہیں جس طرح کامران صاحب نے بڑے اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا ہے. اچھا میں ایک بات ایڈ کروں گا سمین, بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. اگر فرض کیجئے فیشن ڈیزائننگ میں آپ ماسٹرز یا بیچلر کریں, میں ایگزامپل دے رہا ہوں, ٹھیک ہے, تو مجھے یہ بتائیے کہ اس وقت پاکستان میں فیشن ڈیزائننگ میں پی ایچ ڈی کون ہے؟ اور دوسری بات ہے فیشن ڈیزائننگ کو کون پڑھا سکتا ہے؟ اچھا HSY پڑھائے گا, ماریا بی پڑھائے گی, علی ذیشان پڑھائے گا نا, جس کو کہ فیشن ڈیزائننگ آتی ہے. اب پہلے تو آپ پی ایچ ڈی ڈھونڈے نا, اس میں سے نہیں ملتا تو پھر کیا کریں گے آپ؟ So there actually at the HSC level there are a lot of shortcomings. Unfortunately وہاں پہ it's important کہ آپ corporate world سے لوگوں کو لائیں اور انہیں کہ یار تم بتاؤ تمہیں کیا چاہیے. اب تو دنیا میں آپ کو پتہ ہے کہ نیا کنسپٹ جو ہے وہ وکی لرننگ کا آ گیا. کہتے ہیں کتاب لگاؤ ہی نا. جب آپ کتاب لگاتے ہو یا فرض کیجیے آپ اس کا ایک وہ بناتے ہو, سلیبس بناتے ہو, تو آپ ریسٹرکٹ کر رہے ہو. وکی لرننگ کیا ہے کہ 50 اسٹوڈنٹ ہے, 50 اسٹوڈنٹ سے کو یہ ٹاپک ہے اور کل آپ سارے اس کے اوپر نا اپنا ایک ٹاپک نکال کے لے کر آؤ. سو کین یو امیجن دیٹ 50 اسٹوڈنٹس آر شیئرنگ 50 ڈفرنٹ کنسپٹس آن ون ٹاپک. دس از دا نیو کنسپٹ. کتاب تو آپ کی 500 صفحوں کی ہوگی, 600 صفحوں کی ہوگی. دیٹس آل ایز سمپل ایز اٹ از. سو آپ نے کیا کیا, آپ نے اس کو بہت کنفائن کر دیا. سوری جی. جسٹ آن اے لائٹر نوٹ, کہیں سیشن کے بعد بہت سے ٹیچرز ہم سے ناراض نہ ہو جائیں اور ہمارے نہیں بہت ریسپیکٹ کے ساتھ بات کر رہے ہیں, ہم سسٹم کی بات کر رہے ہیں. اگر ہم اس کی پازیٹیو سائڈ دیکھیں تو ہو سکتا ہے بہت سارے ٹیچرز میتھڈالوجیز ہی ڈیفر کر لیں تھوڑی سی, کہ وہ دیکھ لیں, انہیں سمجھ آئے کہ یار دس از دا وے, ہم کس طریقے سے اس کو بہتر کر سکتے ہیں. سو وی آر ٹاکنگ آن ویری پازیٹیو سائڈ. اچھا میرا ایک اسی بات کو آگے لیتے ہوئے مجھے سلیبس خاص طور پہ, کیونکہ ابھی آپ نے مجھے بتایا کہ جی وہی بات ہے, اگر HSY اگر ان لوگوں کی بھی آپ دیکھیں اکیڈمک کوالیفیکیشن, سو دے ہیو لائک MBAs اینڈ میکینیکل انجینئرز اینڈ آل دوز اسٹف, because we don't have that technical information یا technical expertise ہماری پڑھائی میں ہے ہی نہیں. ہاسپٹیلٹی کو لے لیں, ہمیں اگر ہم ریکروٹمنٹ کر رہے ہوتے ہیں and we want a technical person جو ہاسپٹیلٹی سے ریلیٹڈ ہو, تو اس کی پڑھائی پاکستان میں اویلیبل ہی نہیں ہے. آپ کے کہیں کوئی یونیورسٹیز نہ پراپر ماسٹرز نہیں کرا رہے. اٹ از اونلی ریسٹرکٹڈ ٹو سرٹیفکیشن. تو کامران صاحب آپ اگر تھوڑی سی انلائٹن اس آن دس کہ ہاؤ دس ڈفرنس یا دس گیپ بٹوین جو ہماری اکیڈمک اور ہماری پروفیشنلزم میں ہو رہا ہے یا ہماری کارپوریٹ ورلڈ میں ہو رہا ہے, اس کو کیسے ریڈیوس کیا جائے, کہ کیا سلیبس ہمیں ریویمپ کرنا پڑے گا, ہمیں دوبارہ کارپوریٹ ورلڈ کو ایڈ کرنا پڑے گا, کہ آپ بتائیں کہ آپ کو مارکیٹ کی ریکوائرمنٹ کیا ہے.
मार्केट में यही सारे आपको now let me explain you अब हम बात कर रहे हैं से about BBA और MBA में स्पेशलाइजेशन की, ठीक है. इस वक्त क्या स्पेशलाइजेशन अवेलेबल है आपको? मार्केटिंग, मैनेजमेंट, बैंकिंग एंड फाइनेंस, एंड अब कुछ लोगों ने सप्लाई चेन ऐड कर दिया. नाउ सी इस वक्त जो फास्टेस्ट ग्रोइंग आपकी इंडस्ट्रीज हैं वो कौन कौन सी हैं? एंटरप्रेन्योरशिप डेफिनेटली हो रही है, ई कॉमर्स है, सोशल मीडिया मार्केटिंग या डिजिटल मार्केटिंग है, हॉस्पिटैलिटी है, यू नो ऑल दैट, टूरिज्म है, यू नो दे ऑल आर, यू नो. मुझे बताइए, डू वी हैव एनी यूनिवर्सिटीज जो कि ये कोर्स अवेलेबल है? गौतम इज वन लाहौर के अंदर, और वो पाकिस्तान टूरिज्म वाले जो हैं वो कुछ सर्टिफिकेशन करवा देते हैं, एंड दैट एज सिंपल एज इट इज. अदरवाइज आप इस वक्त जो दुनिया में रिक्वायरमेंट देखें, दिस वर्ल्ड इज चेंजिंग वेरी फास्ट. याद रखिएगा 2025 से 2030 तक बहुत से ऐसे प्रोफेशंस होंगे जो यहाँ पाकिस्तान में होंगे ही, दुनिया में तो ऑलरेडी खत्म हो चुके हैं, ठीक है. और बहुत से ऐसे होंगे जो कि प्रोफेशंस होंगे और आपको करने होंगे, जिसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट है एनालिटिक्स है, फिर डेटा एनालिसिस है, डेटा माइनिंग है, यू नो ऑल दैट. लकीली सेल्स एंड मार्केटिंग, कस्टमर सर्विसेज ये चेंज नहीं हो रहा होगा, ठीक है, बट बहुत सी चीजें चेंज हो रही होंगी. तो एक्चुअली यूनिवर्सिटीज हैज टू थिंक अबाउट इट. अब पूरा एक रीवैम्प करना कि कैसे इसको करेंगे, क्या हम चेंजेस करेंगे. मैं आपको एग्जांपल बड़ी इंटरेस्टिंग दूंगा. मैं पंजाब यूनिवर्सिटी में, अब मैं जिक्र नहीं करना चाहता, एक डिपार्टमेंट में एज एन मोटिवेशन स्पीकर के तौर पे गया, तो उनका वो सोशल पता नहीं डेवलपमेंट में कोई मास्टर्स या बैचलर कराते हैं. तो वो मैंने जब उनका वो देखा तो उसमें HRM था ही नहीं, और ना उसके अंदर MIS था. कैन यू इमेजिन कि आजकल की दुनिया में MIS के बगैर क्या आप कुछ कर सकते हैं? अच्छा, फिर इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस वक्त किसी भी अच्छी कंपनी में जाए ना, तो पहला सवाल आपसे पता है क्या होता है? आपको एक्सेल आता है? yes. मोस्ट एप्लीकेबल, ठीक है जी. और एक्सेल पे कोई यूनिवर्सिटी आपको नहीं सिखाती, चले यार छोड़ो, डैशबोर्ड नहीं सिखाता तो मैक्रो लगाना तो सीख लो यार. सी, अब ये क्या है? ये स्किल है. अगर आप फर्स्ट करें 100 लोग जाते हैं और उसमें एक ऐसा स्टूडेंट है जहां वो फर्स्ट करें एप्लीकेंट है जिसका 2 CGPA है, लेकिन उसको एक्सेल बड़ा अच्छा आता है, दे विल डेफिनेटली हायर हिम, क्योंकि वो उसकी एप्लीकेशन हो रही होगी, वो जो उसने वहां पे वो कोर्सेज पढ़े उसकी एप्लीकेशन नहीं हो रहा होगा. तो आपकी वाली बात है अली, दैट यू नो वेरी सीरियस नोट के ऊपर इसके ऊपर सोचना पड़ेगा कि हम कैसे इसको जो है, अब मीडिया मैनेजमेंट है, रिटेल सेल्स मैनेजमेंट है. आप सोचें रिटेल सेल्स मैनेजमेंट के ऊपर कितना बड़ा बूम है पाकिस्तान के ऊपर. पहले आपने कभी नाम सुने थे, अब आपके पास कॉन्डी आ गया, आपके पास स्पार आ गया, इम्तियाज आ गया, पता नहीं कितने स्टोर्स हैं जो खोलते जा रहे हैं. और फिर जलालसंद एक्सपैंड कर रहा है, फिर आपका अल्फता एक्सपैंड कर रहा है. यू नो दे नीड टू हैव द पीपल हु कैन मैनेज इट. यस. अच्छा, इसी से रिलेटेड कुछ हमें ऑनलाइन क्वेश्चंस भी अब हमें काफी आ चुके हैं, तो हम आहिस्ता आहिस्ता उसको भी पुट अप करेंगे. हमारे साथ असफंद या खान, ये आस्क्ड अ क्वेश्चन जो अभी बिल्कुल रेलेवेंट है हमारे साथ, कि हम क्या पढ़ा रहे हैं और क्या हमें डेवलप करना चाहिए. ही इज आस्किंग व्हाट वुड वी हैव टू चूज नाउ बिटवीन डिग्री एंड स्किल्स. सो देयर इज अ टाइम कि अब डिसीजन लेने के डिग्री जरूरत है या स्किल जरूरत है. जी कामरान साहब, इफ यू वांट टू ऐड सम इन्फॉर्मेशन. मैं फिर वही कहूंगा, समीन शुरू करेगी, फिर मैं इसको एंड करूंगा. चले समीन, यू आप मुझे फंसा देते. चले समीन, यू स्टार्ट. अच्छा, डिग्री करें कि स्किल करें, आई थिंक कि हम बिल्कुल भी जो है ना वो कट ऑफ नहीं कर सकते डिग्रीज को. एक स्पेसिफिक लेवल की डिग्री जो है वो डेफिनेटली आपको रिक्वायर होती है, क्योंकि वो आपका सिर्फ एक सब्जेक्ट मैटर के ऊपर एक्सपर्टीज या इन चीज़ों को नहीं शो कर रही होती है, आपका कमिटमेंट लेवल भी एक शो कर रही होती है. और एजुकेशन के बारे में अगर आप बैठ के सर्च करें कि एजुकेशन होती क्या है बेसिकली, तो वो एक सिर्फ ये पढ़ाई नहीं है जो किताबों में हम पढ़ाते हैं. आई मीन उसमें मॉरल वैल्यूज़ हैं आपकी, वो एक फैसिलिटेटेड लर्निंग का एक पूरा प्रोसीजर होता है. तो आप बहुत सारे और एरियाज को भी सीखते हैं. हैविंग सेड दैट, मैं इस पे जो है वो उसको क्लोज ये करूंगी कि अगर आपके पास डिग्री है लेकिन आपके पास स्किल्स नहीं है,
تو آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا آگے سروائیو کرنا. میں صرف ایک چھوٹی سی ایگزامپل کے ساتھ اس کو آگے لے کے جاؤں گی کہ ابھی ایکسل کی بات کی ہے کامران صاحب نے. سر میں پلیسمنٹس بھی کرتی ہوں, گریجویٹ پلیسمنٹس. آئی اسٹل ریممبر مجھے 2 سے 3 آرگنائزیشنس نے جب وہ بھیجتے ہیں ہمیں کہ ہمیں جی آپ سی ویز بھیج دیں, یہ والے ہمیں گریجویٹس ریکوائرڈ ہیں, تو میں ان سے پوچھتی ہوں کہ اچھا کیا جاب اسپیسیفکیشن ہے, وٹ ایریا آف اسپیشلائزیشن دیٹ یو ریکوائر. آئی اسٹل ریممبر دیئر ور 2 آرگنائزیشنز, انہوں نے مجھے کہا irrespective of any specialization, بے شک اس کی گریجویشن بھی کمپلیٹ نہ ہو, ایکسل آتا ہو, مائکروسافٹ ایکسل آتا ہو. اور ٹو بلیو می, جب میں نے اس کو سرکولیٹ کیا تو میرے پاس کوئی جو ہے وہ پراپر اپلیکیشنز نہیں آ رہی تھیں, بیکاز مینی اسٹوڈنٹس, مینی گریجویٹس, ان میں سے کسی نے فوکس ہی نہیں کیا ہوا تھا ایم ایس ایکسل پہ. رائٹ جی, میں اب یہاں پہ بات شروع کرتا ہوں. دیکھیں ڈگری ڈیفینیٹلی ضروری ہے, بلکہ اب تو بہت سے میرے اسٹوڈنٹ جو BBA کے ہیں مجھے پوچھتے ہیں MBA کرنا چاہیے, میں نے کہا نہ کرو یار, کوئی فائدہ نہیں. اور آئی ایم سیریسلی ٹیلنگ یو, بیکاز میں کارپوریٹ ورلڈ میں رہتا ہوں, تو آپ یقین کریں بہت سی آرگنائزیشن کرنٹلی پریفر کر رہی ہیں کہ ہم بیچلر کو لے لیں. ایک تو وہ ینگ ہے, ٹھیک ہے, وہ اڈیپٹیبل ہوتا ہے, وہ بہت زیادہ فکس نہیں ہوتا. ایک پہلی بات تو یہ. سیکنڈ بات جو آپ نے اسکلس کی ہے, تو یاد رکھیے گا سب سے بڑا پرابلم کیا ہے. یونیورسٹیز میں وہ انٹرنشپ کے لیے بہت ہی پور پلیسمنٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا, موسٹلی آرگنائزیشن مانگتی ہیں کہ جی تیسرے سال میں 3rd ایئر کے بعد ہم آپ کی انٹرنشپ کروائیں گے, ٹھیک ہے. میں ہمیشہ سے اس بات کے حق میں ہوں کہ آپ انہیں کہو جی ہم نے اس کے پیسے نہیں لینے, آپ اس کو رکھ لیں صحیح 1 مہینے کے لیے. اچھا, جو آپ کی لرننگ 1 سال میں یونیورسٹی میں ہوئی ہے نا, وہ لرننگ آپ کی 4 to 6 ویکس کے اندر کسی بھی کمپنی میں کام کرنے سے ہوتا ہے. اور پھر ہوتا یہ ہے کہ 4 سال میں جب اپنا بیچلر آپ کمپلیٹ کرتے ہیں تو کم از کم آپ 4 جو ڈفرنٹ کمپنیز کے ساتھ اپنی انٹرنشپ کر کے آ چکے ہوتے ہیں. تو یو آلریڈی ہیو اے سیٹ آئیڈیا اباؤٹ دا اسکل سیٹ جو کہ کارپوریٹ لیول پہ چاہیے ہوگا اور ڈفرنٹ انڈسٹریز پہ چاہیے ہوگا. میں آپ کو اپنی ایگزامپل دیتا ہوں. میرا بیٹا از ڈوئنگ ہز BBA فرام LSE, تو اس کو میں نے رائٹ فرام دی فرسٹ ایئر سے میں اس کو لے کر گیا, میں نے ایک جگہ پہ ریکمینڈ کیا, تو انہوں نے کہا جی نہیں ہم تو 3rd ایئر میں لیتے ہیں. میں نے کہا جی رکھ لیں, پیسے نہیں دینے آپ نے, اس سے کام کروائیں بس آپ. تو اس نے فرسٹ ایئر میں کیا, 2nd ایئر میں کیا. فرسٹ ایئر ہی ڈیڈ فار دا پیکیجز, ٹھیک ہے. 2nd ایئر ہی ڈیڈ فار کوک. 3rd ایئر میں نے کہا یار تو نے چونکہ مارکیٹنگ اینڈ میڈیا لیا تو برامرس میں کرنا چاہیے. اس نے برامرس کے اندر اپنی انٹرنشپ کیا. جب اس نے وہاں پہ کیا تو انہوں نے کہا یار تو ہمیں جوائن کر لے. اس نے کہا جی میرا تو BBA نہیں ہوا ہوا. انہوں نے کہا اچھا یار چلو کوئی بات نہیں, جب کرو گے پھر آ جانا. دین وین ہی کمپلیٹڈ تو انہوں نے کہا یار تو پارٹ ٹائم کیوں نہیں کرتا, ٹھیک ہے جی. آج وہ گھر بیٹھ کے 6 to 11 سوشل میڈیا مینجمنٹ کرتا ہے ان کے لیے, اور اس کے وہ اس کو پیسے دیتے ہیں, ٹھیک ہے. اب کیا ہوا کہ اب اس کا BBA اب لاسٹ ایئر ہے اس کا, یہ جون میں ختم ہو جائے گا. تو اسٹارٹڈ پوسٹنگ, تو rosie.com پہ اس نے اپنا CV پوسٹ کیا. Within 15 minutes he got the call from a top consulting company کہ جی ہم نے سوشل میڈیا مارکیٹنگ کا بندہ چاہیے, آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے, آپ آ جائیں. اس نے کہا جی آپ پیسے تھوڑے دے رہے ہیں, کہتے ہیں کوئی بات نہیں ہم پیسے نیگوشیٹ کر لیں گے, آ جائیں. اب مجھے یہ بتائیے BBA کمپلیٹ نہیں ہے بٹ اس کے پاس ایک اسکل ہے, اور اسکل کیا ہے, سوشل میڈیا مارکیٹنگ کی, اور اسی بیس پہ ہی گیٹنگ اے جاب. سو دیر ہیز ٹو بی اے بیلنس. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ آپ کو نہیں کرنا چاہیے, دیر ہیز ٹو بی اے بیلنس. اور اسکل سیکھنے کا بہترین طریقہ جو ہے وہ انٹرنشپ ہے. آپ دیکھیں کہ بہت سے اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جو کہ پروفیشنل فورمز کے ممبر ہی نہیں. مثلا جو لوگ مارکیٹنگ میں BBA MBA کر رہے ہیں وہ مارکیٹنگ ایسوسیشن آف پاکستان کے ممبر نہیں, ٹھیک ہے. بہت سے آپ کے فورمز ہو رہے ہیں, ان فورم سے فری ہے جہاں پہ آپ سیکھ سکتے ہیں, وہاں نہیں جاتے وہ. تو اسکل کہاں سے سیکھیں گے؟ آپ والی بات ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ انسٹیٹیوشن یہ سکھائے, یہ ہمارا اپنا انیشیٹو بھی ہے, اور ہمیں ریلائز کرنا پڑے گا کہ ہمیں اپنے اسکل سیٹ کو امپروو کرنا ہے. اور اس کا طریقہ یہی ہے کہ یو شوڈ گیٹ یور سیلف ایکسپوز ٹو اٹ. اور جب ایکسپوجر ہوتا ہے نیٹ ورکنگ ہوتی ہے آپ کی, اور نیٹ ورکنگ سب سے بہترین آبجیکٹو ہے آپ کا فار یور کریئر پاتھ وے یا کریئر ڈیولپمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے. اچھا کامران صاحب, اسی پہ ایک پوائنٹ ہم نے بھی ٹارگٹ کیا تھا کہ ہم یونیورسٹیز میں کیا پڑھا رہے ہیں یا کس طریقے سے پڑھا رہے ہیں. اگر کارپوریٹ سائڈ دیکھیں تو ابھی آپ نے انٹرنشپ کی بات کی, تو ڈو یو تھنک وی آر ڈوئنگ جسٹس ود دس انٹرنشپ پروگرامز آلسو,
क्या कॉर्पोरेट वर्ल्ड इंटर्नशिप इंटर्नीज को उस तरीके से लर्निंग मेथोडोलॉजी की बात हो रही है ना, कि क्या हम उनको वो मेथोडोलॉजी के तौर पे प्रॉपर इंफॉर्मेशन प्रॉपर प्रोसीजर सिखा पा भी रहे, या वो एक हमारे लिए एक क्लर्क बनता है कि फोटोकॉपी कर लो, ये कर दो, वो कर दो? देखो, कॉर्पोरेट वर्ल्ड इज ट्रीटिंग इंटर्नीज. मैं आपसे एग्री कर रहा हूं. देखें, अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपको और बताऊंगा कि ऑर्गेनाइजेशन जो टॉप ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें कोक, पेप्सिको, नेस्ले, यूनिलीवर, एंग्रो, इन कंपनीज ने क्या किया है कि इन्होंने एमटीओशिप प्रोग्राम किया. और याद रखिएगा, जब ये एमटीओशिप प्रोग्राम है ना, ये 6 हफ्ते का नहीं है, ये है इनका 1 साल का, 1.5 साल का, 2 साल का. और उनको 20,000 नहीं देते, उनको 90,000 रुपए देते हैं, 90,000 रुपीज देते हैं. ठीक है. आपका सवाल यह है इंटर्नशिप के ऊपर. अच्छा, अगर आप जा रहे हैं किसी पब्लिक सेक्टर फर्ज कीजिए किसी भी जगह पे, तो वहां पे जो इंटर्नी आता है, ये एमटीयू आता है, उससे तो यही काम होता है जो आप कहते हैं, ये फाइल कर दो, इसकी फोटोकॉपी कर लाओ, अच्छा ये फलां काम कर लो, सपोर्टिव रोल वहां पे होता है. लेकिन जो आपकी कॉर्पोरेट है, मल्टीनेशनल्स हैं, अच्छी लोकल कंपनीज हैं, उन्होंने बाकायदा इसका एक पाथवे बनाया हुआ है कि जी अगर आपने 6 हफ्ते आना है तो 6 हफ्ते आपको क्या क्या करना है. तो वो बाकायदा आपको ज्वाइन करने से पहले आपका पूरा पाथवे 6 वीक्स का, 4 वीक्स का डिस्कस करते हैं. उसके बाद बाकायदा एवेल्युएशन करते हैं बेस्ड ऑन द ऑब्जेक्टिव ऑलरेडी डिफाइंड टू यू. यस, ये बहुत थोड़ा है, अभी बाकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ये मैच्योरिटी लेवल नहीं आया है, ना सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे, बल्कि आप क्या कहेंगे प्रोफेशनल लेवल पे. यानी कि जिसके पास मैं इंटर्नशिप कर रहा हूँ, उसको भी चाहिए कि बेशक और कुछ नहीं तो वो सोसाइटी को पे बैक करने के हवाले से ही उस जो भी उसके पास आया है, ये उसकी मॉरल ऑब्लिगेशन है कि उसको वो उस 6 हफ्ते का एक इतना बेनिफिट तो दे यार कि जिसमें वो सीख के जाए वहां से. ऐसे बेशक पैसे ना दे यार, डोंट गिव द मनी, स्टाइपेंड ना दे, लेकिन उसको सिखा के तो भेजें, नॉलेज दे. नॉलेज. आई एम श्योर के चेंजेस हैं आहिस्ता. देखें, एक प्रॉब्लम और भी है, चूंकि आपने मुझे एचआर के हवाले से कहा, तो एचआर जो अभी भी पाकिस्तान में है, एचआरएम जो है, वो मैं नहीं समझता कि अभी मैच्योरिटी पे गई है. अभी भी शायद इन्फेंसी से कुछ चाइल्डहुड के लेवल पे आई है. ठीक है ना. अभी सपोर्टिव रोल से निकल के शायद कंसल्टेटिव रोल पे जा रही है, और अभी स्ट्रेटेजिक रोल पे नहीं आई है. तो एक वजह ये भी है, चूंकि किसी भी कंपनी में इंटर्नशिप या एमटीओ प्रोग्राम को सक्सेसफुल बनाने का सबसे बड़ा जिम्मेदारी जो जाएगी, वो तो एचआर वाले के पास जाएगी. बिल्कुल, क्योंकि उसी ने उसको कंडक्ट करना है और उसी को उसका पूरा लर्निंग पाथ. तो आई एम श्योर विद द पैसेज ऑफ टाइम जो ये होगा, तो यू विल सी दैट इसमें होना शुरू हो जाएगा. बट कुछ चीजें जो है ना, याद रखिएगा, सब कहते हैं ना, एक होती है ना आपकी कॉन्शियस लर्निंग है, और एक आपकी अनकॉन्शियस लर्निंग, वो तो हो रही होगी, क्योंकि जब आप वर्क प्लेस पे होंगे तो आप सिस्टम सीख रहे हैं, तो आपसे सीख रहे हैं, आप उसका हिस्सा बन रहे हैं, तो इसलिए वो लर्निंग हो रही होती है. मे बी ऑर्गेनाइज्ड लर्निंग ना हो रही हो, लेकिन वो लर्निंग हो रही होती है. बिल्कुल बिल्कुल. Farhan, you wanted to add something, or we go to the next? Yes, wanted to add, Ali, इस कमेंट के बारे में, आप जो ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कह रहे हैं, बेसिकली आई थिंक एटीट्यूड्स ऑफ दैट पर्टिकुलर कैंडिडेट इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. क्या हम यंगस्टर, एज अ यंगस्टर अगर मैं बात करूं, तो क्या मैं ये नहीं सोचता कि अगर मैं मास्टर्स की क्लास में बैठा हुआ हूँ और मेरा मास्टर्स कंप्लीट, मेरा एमबीए कंप्लीट, मेरा बीबीए कंप्लीट हो जाएगा, क्या मैं ये एक्सपेक्ट नहीं करता कि मैं मार्केट में जाऊंगा विदाउट एनी स्किल सेट, विदाउट एनी जो है मेरे पास प्रॉपर जो है वो प्रोफेशनल एक्सपीरियंस, क्या मैं ये एक्सपेक्ट नहीं करता कि मुझे 6 फिगर सैलरी ऑफर कर दी जाएगी? तो कहीं ना कहीं मैं ये सोचता हूँ ये कैंडिडेट और ऑर्गेनाइजेशन के बीच का गैप है. मैं आपको एक बात, आई एम श्योर ये वैसे तो सबीन का एरिया है, बिकॉज शी इज इनटू करियर काउंसलिंग एज वेल. देखिए, हमारा जो यूनिवर्सिटी में बहुत बड़ा एक गैप है ना, वो आपके स्टूडेंट काउंसलिंग का और करियर काउंसलिंग का भी है. सी मेरी अभी भाई की बेटी मैगिल में गई, ठीक है, तो वहां पे वो हर वीक में एक खास तौर पे जो फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए एक वो काउंसलिंग सेशन करते थे. तो उसने 3-4 अपने सेशन जो है वो मिस किए. तो वो काउंसलर उसके पास आई, उसने कहा तुम क्यों नहीं आ रही? उसने कहा बिकॉज आई थिंक आई डोंट नीड इट, आई डोंट हैव एनी प्रॉब्लम. कहते नो, यू माइट बी नॉट बी फीलिंग द प्रॉब्लम्स राइट नाउ, you might be having problems in future because it's a new environment for you. You are coming from UAE, you are a Pakistani,
Here you want to have a different type of students, we have a different ethnic groups as well, you have to come over there. अब imagine करें, उसने बताया कि एक दफा मैंने अपने करियर काउंसलर को ये लिख दिया कि हमारे 2 एग्जाम जो है वो एक दिन में हो रहे हैं. You know what she did? उसने उस प्रोफेसर से जाके ये कहा कि how you can dare to do it, why you are putting this kind of a stress on your students, there should be only one exam in a day. Can you imagine what I'm telling to you? This is किसने किया? करियर काउंसलर ने. क्यों? उसकी जिम्मेदारी है कि वो जो स्टूडेंट है उसकी फिजिकल, मेंटल, इमोशनल, साइकोलॉजिकल जो उसकी वेल बीइंग है वो उसकी जिम्मेदारी है. ये बहुत वीकर एरिया है हमारी यूनिवर्सिटीज के अंदर जहां पे जाके मैं शेयर कर सकूं और उनसे अपनी प्रॉब्लम को का जो है वो सोल्यूशन ले सकूं. बिल्कुल बिल्कुल ठीक. अच्छा, एक और क्वेश्चन हमारे साथ है गयास बलबन का. ही इज आस्किंग व्हाट आर द इंपैक्ट्स ऑफ इमोशंस ऑन लर्निंग ऑफ स्टूडेंट्स ऑफ हायर एजुकेशन. सर कामरान सईद, प्लीज कमेंट ऑन दिस. आप बेसिकली गयास, आई थिंक यू आर टॉकिंग अबाउट द इमोशनल इंटेलिजेंस की बात कर रहे हो इस वक्त. देखें, ये जो नॉलेज इकोनॉमी है ना, जब आपका इंडस्ट्रियल एरा था ना, तो उस जमाने में आपको फिजिकली स्ट्रांग होना था. ठीक है. उसके बाद क्या हुआ कि फिर आपका मिलेनियम जब स्टार्ट हुआ ये 90s के अंदर, तो टेक्नोलॉजी जब आई तो फिर आपको आईक्यू बहुत स्ट्रांग हो गया बिकॉज क्रिएटिविटी एंड इनोवेशन वाज रिक्वायर्ड. ये जो आजकल का जमाना है जहां पे कि बहुत तेजी से चेंजेस आ रही हैं. अब ये जो कोरोना की आप चेंज देख रहे हैं, यू नो, इट इज द बिगेस्ट स्ट्रेस ऑन आवर इमोशंस. तो एक्चुअली अब कहते हैं कि आपका जितना अच्छा आईक्यू हो, लेकिन अगर आपका ईक्यू अच्छा नहीं है और आपने अपने ईक्यू पे काम नहीं किया है, तो जो चेंजेस आ रही हैं वो आप कैसे अडेप्ट करेंगे. मसलन टेक द एग्जांपल, एक प्रोफेसर हैं पढ़ाने वाले जो कि फर्ज करें पिछले 40 साल से पढ़ा रहे हैं और वही उनकी मेथोडोलॉजी थी किताब की, वो यू नो चॉक की और बोर्ड की. और आज आप उनको कहते हैं कि जी आप टीम्स के ऊपर पढ़ाएंगे. अब वो परेशान हैं कि सामने मेरे क्लास नहीं बैठी हुई, ठीक है, मैं करूं क्या? अच्छा, मैं बोर्ड पे लिख नहीं सकता, मैं बोलूं क्या? यू नो, और लोग मुझसे सवाल नहीं पूछते, मैं उनसे सवाल नहीं पूछता, मैं करूं क्या? तो अब क्या हुआ कि अब उनकी, ही इज ब्रिलियंट, उनकी आईक्यू लेवल बड़ा कमाल का है, नॉलेज बहुत अच्छा है, लेकिन एडेप्टेशन टू द चेंज वेयर इमोशनल इंटेलिजेंस इज रिक्वायर्ड इज नॉट देयर. तो जो गयास ने यहाँ पे सवाल किया है, आई थिंक जूजू आपकी तालीम बढ़े तो आपका EQ लेवल बढ़ना चाहिए या आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस जो है वो ग्रूम होनी चाहिए. अगर वो नहीं होगी तो करंट एरा ऑफ चेंज जो आने वाला है, फ्लाइंग कार्स आर कमिंग, इलेक्ट्रिक कार्स आर देयर, ठीक है, तो फिर क्या करोगे? हाउ यू आर गोइंग टू अडैप्ट इट? So it's important that for to adapt the changes, you need to have emotional changes, emotional intelligence. और हायर एजुकेशन के ऊपर जो आप पढ़ें तो ना सिर्फ कि आपका IQ बढ़े बल्कि आपके EQ को भी ग्रूम होना चाहिए. That's my perspective. अच्छा, इसमें कामरान साहब, आई हैव ऑलवेज वंडर्ड कि जिस तरह मैं पहले उसको फरहान को ये कह रही थी कि जिस चीज़ को हम मेजर नहीं कर रहे होते उस पर वो कोई एप्रिसिएशन भी नहीं आ रही होती, परफॉर्मेंस भी नहीं आ रही होती. व्हाट इफ द यूनिवर्सिटीज स्टार्ट प्रोवाइडिंग a complete set of कि जी आपका EQ का क्या स्कोरिंग है इन सब चीज़ों के ऊपर along with the transcript. Do you think कि इंडस्ट्री के पास जब इस तरह का एक डॉक्यूमेंट जाएगा तो वो कोई इम्पैक्ट क्रिएट करेगा इन हमारे जो ग्रेजुएट्स हैं उनकी एम्प्लॉयमेंट्स पे? देखो सबीन, अगर आप अभी भी ऑक्सफोर्ड के, हार्वर्ड के ऊपर आप जाएं तो उनके साइकोमेट्रिक टेस्टिंग होती है, ठीक है. वो बेसिकली आपकी जो कॉम्पिटेंसी एनालिसिस है वो करते हैं कि मेरा कम्युनिकेशन कॉम्पिटेंसी है, मेरी एनालिटिकल्स है, मेरी क्रिएटिव पार्ट्स हैं, मेरा प्लानिंग पार्ट है, वो कितना अच्छा है. तो एक्चुअली वो इस तरह की रिपोर्ट्स जनरेट करते हैं जिससे कि आप, और बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन की सिलेक्शन जो होती है उसमें साइकोमेट्रिक टेस्टिंग इज वन ऑफ देयर वे, या जो बिहेवियर बेस्ड इंटरव्यूइंग है वो भी होती है. तो एक्चुअली मैं आपसे बिल्कुल एग्री करता हूँ कि जो अच्छी यूनिवर्सिटीज हैं, आई एम श्योर कि वहां पे ऐसे होना चाहिए. याद रखिएगा, ये कहाँ पे होता है? बाहर की डेवलप कंट्रीज में ये होता है पहले 5 साल के अंदर. याद रखिएगा, जब आप पहले 5 साल में वहां पे जाते हैं स्कूल में तो आपको कोई किताब नहीं लगाई जाती. वो 5 साल आपके ग्रूमिंग का हिस्सा है, आपकी असेसमेंट नहीं की जाती. आपको अच्छा इंसान बनाते हैं, अच्छा भाई बनाते हैं, अच्छा शहरी बनाते हैं, अच्छा हमसाया बनाते हैं. सो दैट्स द पार्ट ऑफ दी योर ग्रूमिंग एज वेल. तो वो चूंकि टाइम भी आपका लर्निंग का होता है और वो आप सीख जाते हैं.
پھر جب آپ بڑے ہوتے ہیں تو وہ اسی کو فاؤنڈیشن کو اوپر بلڈ کر رہے ہوتے ہیں. تو ایکچولی چونکہ ہمارے ہاں پہ ایسا نہیں ہے تو یس یونیورسٹی شوڈ ہیو سچ کائنڈ آف, بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ ہر ایک سیمسٹر میں ایک سبجیکٹ ایسا ہونا چاہیے جو کہ گرومنگ سبجیکٹ ہو. آج کل اس کی دنیا میں جب جابس کا ایشو آیا تو انٹرپرینورشپ کے اوپر پوری دنیا میں ایک بوم آ گیا. اب ہر یونیورسٹی جو ہے اس کے جو بس ورڈ وہاں پہ انٹرپرینورشپ کے اوپر ہے. اب انٹرپرینورشپ کے اوپر بھی یار وہ کام کراؤ جو کہ وہ پریکٹیکلی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹیک دی ایگزامپل ان کینیڈا میں ووکیشنل ایجوکیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جو ان کے گورنمنٹ کے کالجز ہیں وہ آپ کو ووکیشنل جو ہے وہ ایجوکیشن کراتے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہاں پہ آپ جا کے اسپیشلائز سبجیکٹ میں کر لیں. ٹھیک ہے, وہ آپ کو سکھاتے ہیں کہ ہاؤ کین یو بی سکسیسفل. وہاں پہ آپ کو ان کو بھی یہ چاہیے کہ یہ جو اسکل سیٹ ہے خاص طور پہ وہ اسکل سیٹ جو کہ امپلائیبلٹی کو انہینس کرتا ہے, جو فرحان نے اور علی نے کہا تھا, وہ آپ کی کمیونیکیشن ہے. سب سے پہلے آپ پکڑے جاتے ہیں اپنی کمیونیکیشن پہ. جو ہی ایک کینڈیڈیٹ انٹر ہوتا ہے نا ڈور سے, تو وہیں سے جج ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ جب وہ کرسی پہ بیٹھتا ہے چیئر پہ, اس کے ایٹیکیٹس کیا ہیں, اس کی مینرز کیا ہیں, اس کے چلنے کا انداز کیا ہے, اس کے بات کرنے کا انداز کیا ہے, اس کی باڈی لینگویج بتاتی ہے کہ وہ کانفیڈنٹ ہے کہ نہیں ہے. وہیں سے بات شروع ہوتی ہے. باقی باتیں تو بعد میں آتی کہ میں اسے کوئی ٹیکنیکل سوال پوچھوں, اور ٹیکنیکل سوال موسٹلی کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے. ٹیکنیکل کم ہی پوچھتے. ہم پوچھتے ہیں. اچھا, بالکل بالکل. ایک سوال ہمارے پاس سید ذیشان حیدر گردیزی نے پوچھا ہے, اینڈ ہی از آسکنگ what skills needed to be added in university students to make them ready for professional life? I think Sabine, I think so, that should be, yes, Sabine must answer this because you are focusing directly on this counseling and career placements. So what do you think کہ market کی کیا requirement ہے آج کل, اور ہمارے جو یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس میں لیک کر رہے ہیں. So if you can identify few of them کہ وہ skills کون سی ہیں. جی تھینک یو ذیشان. میرا خیال ہے کہ ہم اس پہ پہلے جو بات کر چکے ہیں اس میں مزید ایڈ آن ہم یہ کرتے ہیں کہ ایک آپٹیمل یوز آف سوشل میڈیا اسٹوڈنٹس کے پاس ہونا چاہیے. آئی مین دے آر آن فیس بک اینڈ دے آر آن انسٹاگرام, جہاں پر بزنس بھی ہو رہا ہے. لیکن آئی پرسنلی بلیو کہ ایوری اسٹوڈنٹ اینڈ ایوری یونیورسٹی گریجویٹ شوڈ بی ہیونگ این ایکسپوجر آف لنکڈن. جاب پورٹلس کا ان کو معلوم ہونا چاہیے, اور اس کے علاوہ ٹرینڈس کو ایکسپلور کرنے ان کو آنے چاہیے. فار انسٹنس ڈفرینٹ ویب سائٹس ہیں, ورلڈ اکنامک فورم ہے, فوربس کے پیجز ہیں, جہاں پر آپ کے پاس لیٹسٹ آرٹیکلز آ رہے ہیں. میں اس بات کو کنیکٹ کروں گی جس طرح سر کامران بھی کہہ رہے تھے کہ آپ کتابوں کو بے شک کورس آؤٹ لائنس میں اس طرح سے دیں یا نہ دیں. اگر دے دیں تو اچھا ہے, نہیں بھی دیں گے تو اس میں ہوتا یہ ہے کہ سم ویئر ان ون سیشن آئی ہرڈ, اور یہ بڑی پتے کی بات مجھے امپورٹنٹ لگی, کہ کتاب جب بنتی ہے اور وہ سب ریسرچ ہو رہی ہوتی ہے اور وہ چھپنے کے پروسیس کے بعد اچھا خاصا اتنے سالوں کا ایک گیپ ہوتا ہے, اور اس کے بعد وہ آپ کے پاس آتی ہے. تو آپ اس چیز سے اندازہ لگائیں اس میں جو چیزیں چھپی ہوں گی وہ کتنی پرانی ہو چکی ہیں, کیونکہ ہماری جو زندگی کی جو پیس ہے اس وقت پوری دنیا کی, وہ اتنی فاسٹ ہو چکی ہے, ریسرچ اتنی فاسٹ ہو گئی ہے کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ایک تو ویب سائٹس پہ ضرور دیکھیں, اور اسکل سیٹ کے پوائنٹ آف ویو سے آپ کے جو آپ کا ایریا ہے, جو آپ کی فیلڈ ہے جس میں آپ ڈگری کر رہے ہیں, جس میں آپ اپنا کریئر بنانا چاہ رہے ہیں, اس سے ریلیونٹ جو ہے وہ آپ کے پاس ٹول باکس ایک آپ کا ریڈی ہونا چاہیے. ٹول باکس فار انسٹنس اف یو آر انٹو ایچ آر, تو آپ کے پاس ایچ آر کی ڈفرنٹ سرٹیفکیشنز ہونی چاہیے. اگر سرٹیفکیشنز نہیں بھی ہیں تو ایٹ لیسٹ یو شوڈ بی نوئنگ کہ ہاؤ ڈو یو ایکچولی ڈو دیٹ. وہی کنیکشن ہم اس کو کریں گے انٹرنشپ کے ساتھ, کہ آر این ایس کا کیا پروسیس ہے. اگر آپ جے ڈیز کے بارے میں پڑھتے ہیں لیکن آپ نے خود سے کتنی جاب ڈسکرپشنز ڈیولپ کی ہیں, تو یہ آپ کو ایک ڈفرنٹ ٹول باکس ہے. ہم اس کو جنرلائز اس وقت بات کر رہے ہیں کیونکہ ڈفرنٹ آڈینس ہے ہماری, کچھ انجینئرز ہو سکتے ہیں, کچھ مینجمنٹ کے لوگ ہو سکتے ہیں, بٹ آپ آئیڈینٹیفائی کریں, آپ کسٹمائز کریں اپنا ایک ٹول باکس کہ میرے یہ 8-10 چیزیں ہیں جو میرے ایک ٹول باکس میں ریڈی ہونی چاہیے, اور اس کو جو ہے وہ جو ہے اس پہ کام کریں. ایک اور چیز پہ میں ضرور جو ہے وہ ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی, جیسے سر کامران نے بھی یہ بات کی, جو انڈسٹری اکیڈیمیا لنکیجز اور کریئر کاؤنسلرز اور باہر کی یونیورسٹیز کا بھی حوالہ دیا. سر میں اس فیلڈ کے ساتھ جو ہے وہ وابستہ ہوں پچھلے کوئی 8-10 سال سے, اور میں نے جو ہے وہ مجھے یہ بہت انٹرسٹ کرتا تھا کریئر ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ینگسٹرز کی, انڈیویجولس کی. میں نے اپنا ریسرچ بھی ایریا اس میں کیا, اور فارچونیٹلی میری پہلی جاب بھی مجھے اسی وجہ سے ملی بیکاز میں نے اس میں کام کیا تھا. تو اب یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ یونیورسٹیز میں, اور بہت بڑی بڑی یونیورسٹیز میں بھی اس وقت, پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کی بات کر لیتے ہیں, پرائیویٹ کا سلسلہ ذرا فرق ہے کیونکہ وہ جلدی اڈیپٹ کر دیتی ہیں چینج کو.
स्पेसिफिकली कोई जॉब्स अवेलेबल ही नहीं है करियर काउंसलर्स की, करियर एडवाइजर्स की. क्यों? क्योंकि आप इस प्रोफेशन को, हमारे पाकिस्तान में इस प्रोफेशन को अभी तक आपने इंस्टीट्यूशनलाइज ही नहीं किया. आप इसमें किसी को ट्रेन ही नहीं कर रहे. जो लोग इस इंडस्ट्री में हैं, इंक्लूडिंग माई सेल्फ, हम इधर उधर से चीज़ों को पढ़ के, देख के, या आपने कोई बाहर से कोई सर्टिफिकेशन की, क्योंकि देखें जो करियर काउंसलिंग होती है और जो करियर एडवाइजिंग होती है, ये एक लोकल कंटेक्स्ट की चीज़ होती है कि आपने अपनी इंडस्ट्री स्पेसिफिक एरिया को, ग्लोबली भी आप देख रहे होते हैं, लेकिन इंडस्ट्री में क्या ट्रेंड्स चल रहे हैं, जो लोकली चीज़ें चल रही हैं, आपने उन चीज़ों को देखते हुए स्टूडेंट्स को आगे गाइड भी करना होता है कि उनके पास क्या इस वक्त चीज़ अवेलेबल है. सो इस पेज के और इस लाइव सेशन के तवज्जुह से मैं ये चाहूँगी कि ये मैसेज ज़रूर पहुँचे टू एनी पॉलिसी मेकर इफ़ दे आर वाचिंग, या कोई भी, कि आप इस एरिया को जो है ना वो आप बिल्कुल तो इस पे जो है वो लोगों को ट्रेन करें. और वो ट्रेनिंग इस तरह से नहीं होगी, आपको प्रॉपर जो है वो इंस्टीट्यूट या तो कोई खोलने पड़ेंगे, कोई एसोसिएशंस डेवलप करनी पड़ेंगी. इनफैक्ट आई एम वर्किंग ऑन दिस, लेकिन अब मैं अकेले या हम 2-4 लोग मिलकर इस पे जो है वो उस तरीके से काम नहीं कर सकते. अगेन मैं इसमें एक लास्ट चीज़ ये बोलूँगी कि यूनिवर्सिटीज़ में जब आप बात करते हैं, तो यूनिवर्सिटीज़ में जो ट्रायंगल होता है, वो एक आपके स्टेक होल्डर्स होते हैं, आपके स्टूडेंट्स, एक आपकी फैकल्टी होती है, टीचिंग फैकल्टी होती है, एक आपकी एडमिनिस्ट्रेशन होती है. सो अभी तक जितना मैंने देखा है कि जो लोग जो है वो करियर काउंसलिंग ऑफिस में या प्लेसमेंट ऑफिस में काम कर रहे हैं, उनके पास सर वो अथॉरिटी नहीं है जिस अथॉरिटी का आपने वहाँ पे जिक्र किया, जो आपने एग्जांपल बड़ी ज़बरदस्त और बहुत अप्रोप्रिएट दी, कि दैट करियर काउंसलर एक्चुअली कॉल्ड दैट टीचर और प्रोफेसर, कि आपने जो है वो कैसे जो है वो इतना स्ट्रेस में डाल दिया एक स्टूडेंट को. आई मीन दिस सॉर्ट ऑफ एन अथॉरिटी, जो अगर आप यहाँ पे आप बखूबी वाकिफ होंगे कि जो एक गैप है बिटवीन द टीचिंग फैकल्टी एंड द नॉन टीचिंग स्टाफ इन यूनिवर्सिटीज, वो आप उस तरह से इम्प्लीमेंट ही नहीं कर सकते. So this is one of we need to focus on this और उसमें थोड़ी सी improvement. अच्छा, next question we'll be going through slightly quickly on it. What would Asad Karachi is asking, what would you say on industry academia linkages? What issue we as an organization facing is that we reach out to the universities for counseling and grooming session for universities, but there is non-responsiveness prevailing in majority of the cases. There is so bureaucratic processes that both private and public universities behave the same. How can this be overcome? Kamran Saeed Saab. अच्छा, पहले before I answer this question, I'm seeing some very interesting questions surfacing on my screen. So I'm extremely sorry to all the people who are putting these questions. बहुत से सवाल ऐसे हैं जो मुझे सुकून से बैठने नहीं दे रहे, because I really want to reply that, but definitely चूँकि time थोड़ा है इसलिए. But there are some very very interesting questions I can see over here. So maybe किसी वक्त you are talking about this. You are talking about this आप page, or you are? जी जी, अभी जो आपके यहाँ पे लाइव कमेंट्स आ रहे हैं. Speed up, yes, we can speed up so that we can get the majority of the questions. I still don't think so. We can do it anyhow. अच्छा असद, आपकी बात पे मैं आता हूँ. देखिए, सबसे आसान तरीका ये है कि जो भी फैकल्टी किसी यूनिवर्सिटी की है, उसमें आपको चाहिए ये है कि आप कॉर्पोरेट वर्ल्ड के जो टॉप इंडस्ट्रीज के लोग हैं उनका एक बोर्ड बनाएं, और उस बोर्ड्स के साथ आप उनकी डिस्कशन करें रेगुलर फॉर दी द फैकल्टी जो आपने बनाई होती है काउंसिल, और या फर्ज कीजिए आपने उसके अंदर जो है एकेडमिक काउंसिल दोनों बनाई होती है. मैं इत्तेफाक से इस वक्त एसोसिएटेड हूँ, हालांकि आई एम नॉट ए फार्मासिस्ट, बट मैं इस वक्त सुपीरियर यूनिवर्सिटी में उनकी फार्मेसी के अंदर फार्मास्यूटिकल मैनेजमेंट एंड मार्केटिंग पढ़ा रहा हूँ, because of my experience in marketing and management. अच्छा, वहाँ पे उन्होंने बहुत ही इनोवेटिव आइडिया है कि उनकी जो एकेडमिक काउंसिल है और उनकी जो करिकुलम काउंसिल है, उसके अंदर उन्होंने फार्मास्यूटिकल्स के लोगों को मेंबर रखा हुआ है. ठीक है. सो उसमें क्या है कि कोई मार्केटिंग से है, कोई क्वालिटी एश्योरेंस से है, कोई क्वालिटी कंट्रोल से है, कोई आपका जो है प्रोडक्शन से है, कोई ऑपरेशन से है. तो वो क्या करते हैं कि वो उनको रिव्यू करते रहते हैं, एंड दे कीप ऑन एडिंग एंड अपडेटिंग देयर वेरियस सब्जेक्ट्स एज वेल. ये कौन सा सब्जेक्ट होना चाहिए. सो दिस इज वन थिंग. असद, मेरा अपना ये ख्याल है, जो आपका सवाल है मैं आपसे एग्री करता हूँ कि यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो इस वक्त अपने एकेडमिक जो अचीवमेंट्स पे और अपने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को इंक्रीज करने पे
اور اپنے اسے کیا کہتے ہیں CGPAs کو امپروو کرنے پہ وہ اتنے زیادہ گم ہیں کہ ان کو ریئلائز نہیں ہو پا رہا کہ ہاؤ امپورٹنٹ اٹ از ٹو گیٹ دیس کائنڈ آف دا گرومنگ سیشنس. میں آپ سے یہ پہلے بھی یہ کرنے والا تھا جیسے سمین کرتی ہیں کہ ہر ایک جو بھی آپ کا ایک سیمیسٹر ہے کسی بھی سبجیکٹ کا, اس میں کم از کم 4 اسپیکرز تو ضرور آنے چاہیے. اگر وہ 4 ماہ کا ہے یا 5 ماہ کا ہے, ایوری منتھ 1 اسپیشلسٹ ہیز ٹو کم فرام دی انڈسٹری. سو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ ایک تو پریکٹیکل اپنا ایکسپیرینس جو ہے وہ شیئر کرے گا اسٹوڈنٹس کے ساتھ, اور اسٹوڈنٹس کو ساتھ وہ سمجھ رہے ہوں گے کہ ہمیں کیا اس پہ چاہیے. ٹھیک ہے. اینڈ سملرلی یو آلسو نیڈ ٹو ہیو دی انڈسٹری وزٹس آر آلسو ویری امپورٹنٹ. وہ جب آپ کسی بھی گروپ کو یا کسی کلاس کو یا کسی بیچ کو لے کر جاتے ہیں کسی بھی یونیورسٹیز میں, تو وہ وہاں پہ جب بچے اسٹوڈنٹس جاتے ہیں اور ورک پلیس کو دیکھتے ہیں اور انٹریکٹ کرتے ہیں اس انوائرمنٹ میں, تو دے لرن اے لاٹ. تو دیس کین بی 2 ویری امپورٹنٹ کائنڈ آف دی انیشیٹو جو کہ یونیورسٹیز لے سکتی ہیں ٹو کریٹ دس انڈسٹری ایکیڈیمیا لنکیجز, اور مے بی دا بیٹر کارپوریٹ نالج کے بیس کے اوپر. This is I can suggest right now. Okay, thank you for answering this. We have another question from Mahanur Khan. Sir, how can we groom ourselves with respect to this corporate world? ہاں سمین پھر میں جواب دے دوں گا. نہیں سر, آپ نے دینا ہے اس کا جواب. کارپوریٹ ورلڈ میں آپ ہیں. اچھا چلو ٹھیک ہے, اوکے. ویل مہنور, جیسے میں نے ابھی آپ سے بات کی کہ یو سی ہاؤ یو کین گروم یور سیلف. ایک تو ہے کہ سب سے پہلے جو بڑا پرابلم ہے نا وہ یہ ہے کہ ہم سارے اپنے تمام سبجیکٹس میں SWOT انالیسس کرتے ہیں, کبھی کسی کمپنی کا کسی کمپنی کا. آج تک اپنا سیلف SWOT انالیسس آپ نے نہیں کیا ہوگا. تو سب سے پہلے تو میں آپ کو سجیسٹ یہ کروں گا کہ اپنا SWOT انالیسس کرو. ٹھیک ہے, آپ یہ دیکھو کہ واٹ آر یور ویکنیسز, واٹ آر یور اسٹرینتھس, ویئر آر دی اپرچونیٹیز. آنے والے وقت میں کہاں پہ جو کون سی انڈسٹریز جو ہے وہ بوم کریں گی, کون سی ڈکلائن پہ جائیں گی, اینڈ واٹ آر دا تھریٹس فار یو ایز ویل. یہ پہلا بات ہے. سیکنڈ, جو میں نے آپ سے کہا کہ آپ کو میکسیمم ایکسپوجر لینا چاہیے ہر ایک سیمیسٹر کے اندر. یو شوڈ گو اینڈ ڈو سم کائنڈ آف دی, بے شک سوشل ورک کرو یار, کچھ تو سیکھو گے نا. چاہو ایدھی پہ چلے جاؤ, شوکت خانم میں چلے جاؤ, رائزنگ سٹار پہ چلے جاؤ, SOS میں چلے جاؤ, فاؤنٹین ہاؤس میں چلے جاؤ, یار وہ آپ کو منع نہیں کریں گے. ٹھیک ہے نا. تو یو ول بی لرننگ سم تھنگ ان دیٹ انوائرمنٹ ایز ویل. اس کے بعد سیکنڈ میں نے آپ سے کہا کہ جو آپ زندگی میں اپنا کریئر پرسو کرنا چاہتے ہو اس کی آرگنائزیشنس کو دیکھو. ٹھیک ہے, اس کے پلیٹ فارم کو دیکھو. جیسے میں نے ابھی آپ سے کہا کہ مارکیٹنگ ایسوسیشن آف پاکستان, مینجمنٹ ایسوسیشن آف پاکستان, نیشنل آؤٹ ریچ پروگرام, مینجمنٹ ہاؤس, بہت سے ایسے فورمز ہیں. جیسے یہ فورم ہے, اس فورم کے اوپر آپ بہت سے وہ اپنے ایسے, یا قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن کے اوپر وہ بہت سے سیشن کرواتے ہیں. گو اینڈ ڈو دیئر, انویسٹ یور ٹائم اوور دیئر. جب تک آپ اپنا ٹائم انویسٹ نہیں کرو کہ ہم گروم نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ بڑی آرگنائزڈ وے میں کانشیس لرننگ کر رہے ہو. یو کین آلسو ہیو گو اینڈ یو کین لرن سب کانشیسلی اینڈ انکانشیسلی ایز ویل. تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اسکلس ڈیولپمنٹ تب ہوگی جب آپ یہ کریں گے, نیٹ ورکنگ کریں. کوئی بھی ایونٹ ہو رہا ہے تو جی ہاں جی ہم اس میں والنٹیئر کرتے ہیں آپ کے لیے, جاؤ جا کے ایکسپو میں بہت سے ایونٹس ہوتے ہیں, جاؤ جا کے کہو جی میں وہاں پہ کام کرتا ہوں. سو دس از ہاؤ یو کین لرن وچ از آؤٹ آف دا بکس اینڈ آؤٹ آف دی کیمپس لرننگ. تو گرومنگ ہمیشہ آپ کو تب ملے گی جب آپ آؤٹ آف دی کیمپس اور آؤٹ آف دی بک آؤ گے, تو پھر آپ گروم کر رہے ہوں گے. And addition to this, out of the comfort zone. ہاں ایبسولوٹلی, وہ تو امپورٹنٹ ہے نا. لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں, میں آئی ایم اے ویری اسٹرانگ بلیور یار کہ یہ جو ملینیلز ہیں نا آج کل کے 20-22 سال کے بچے, اور پھر پوسٹ ملینیلز ہیں جو کہ اس وقت 5ویں کلاس میں ہیں, دے آر امیزنگ جنریشن. میری سب سے زیادہ ہوپ اس جنریشن سے ہے. دے آر ویری کانفیڈنٹ, دے آر ویری آنیسٹ, دے آر ویری فوکسڈ, دے آر ویری لائک ٹیک سیوی ہے بہت زیادہ. آپ تو وہ پتہ ہے نا, وہ تو پیدا ہی ٹیکنالوجی کے ساتھ ہوئے, ہماری طرح سے تو ہے تو, بلکہ وہ تو نیٹو ہے اس وقت. تو آئی تھنک دے آلریڈی ہیو اے ویری اسٹرانگ ارج ٹو لرن ایز ویل, اینڈ دے موسٹلی آر لرننگ فرام گوگل اینڈ آل دیز پلیٹ فارمس. تھوڑا سا ان کو ڈائریکشن دینے کی بات ہے, اور ایفرٹس آر دیئر. ایفرٹس کو صرف فوکس کر کے ایک ڈائریکشن دینی ہے. وہاں پہ تھوڑا سا اگر رول آ جائے ٹیچرس کا, مینٹورس کا, رول ماڈلس کا, کاؤنسلرس کا, تو شاید اٹ ول بی مچ بیٹر ایز ویل. یس, میں اس میں ایک دو چیزیں ایڈ آن کر دوں.
जी Yeah, प्लीज please. Yes, جی سر نے بہت اچھی چیزیں جو ہیں وہ بتائی ہیں، اور جو مہنور نے سوال کیا تھا کہ ہم کیسے جو ہے وہ اپنے آپ کو کارپوریٹ ورلڈ کے لیے ریڈی کر سکتے ہیں، میں 2-3 صرف ایگزامپلز آپ کو دوں گی کہ بیکاز یہ سب چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں جس طرح سر نے بتائی ہیں. دیکھیں جتنی بھی ہماری اسٹڈی پروگرامز ہیں، اگر ہم گریجویشن لے لیں 4 سال کی، اس میں ڈفرینٹ پروجیکٹس آپ لوگوں کو دیے جاتے ہیں، اور یہ ہماری کافی ساری یونیورسٹیز کا یہ سلسلہ ہے کہ آپ کو ایسے پروجیکٹس دیے جاتے ہیں، اپنے انڈسٹری پروفیشنلس کو جا کے ملنا ہوتا ہے اور وہاں پہ ان سے انٹرویوز کنڈکٹ کرنے ہوتے ہیں، اور کسی نہ کسی طریقے سے آپ نے انڈسٹری کے کسی بندے کے ساتھ ملنا ہوتا ہے. میں اسٹوڈنٹس کو ہمیشہ اس میں یہ ایڈوائز کرتی ہوں کہ آپ ایک سیمسٹر میں اگر آپ نے فار انسٹنس 5 سبجیکٹس پڑھے ہیں اور اس میں آپ نے ایٹ لیسٹ 1 پروجیکٹ ایچ کیا ہے، تو دیٹ مینس کہ یو ایکچولی میٹ 5 پروفیشنلس. لیکن ان 5 پروفیشنلس کے ساتھ آپ کتنا کوئی ریلیشن شپ ڈیولپ کرتے ہیں آفٹر ورڈز یور پروجیکٹ، یا آپ اس کو وہ کارڈ یا کانٹیکٹ نمبر جو ہے وہ ہمیشہ آپ کو ملتا ہے، کیا آپ اس کو سیو کر کے رکھتے ہیں اپنے پاس؟ ڈو یو گو ٹو لنکڈن اینڈ ڈو یو ایکسپلور دیئر پروفائل، اور آپ کیا ان کے ساتھ جو ہے انگیجمنٹ رکھتے ہیں ان کی پوسٹ میں؟ مطلب یہ ایک چھوٹے چھوٹے سے ایسے ہاؤ ٹوز ہیں جو کہ آپ کر سکتے ہیں. بائی دی اینڈ آف یور گریجویشن آپ کے پاس کچھ پروفیشنلس کا ایک نیٹ ورک ڈیولپ ہو چکا ہوگا جن کے ساتھ آپ ایک ریلیشن شپ ڈیولپ کر چکے ہوں گے، اور یہ وہی جو ہے وہ پروفیشنلز ہوں گے جو کہ آپ کو رائٹ آفٹر یور گریجویشن اور ادھر ود ان یور گریجویشن آپ کی انٹرنشپس میں آپ کے ڈفرینٹ جتنے بھی آپ کے مسائل ہیں اکیڈمک ہیں یا پروفیشنل کریئر ریلیٹڈ، وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گے. پیپل لو ٹو ہیلپ، دس از ویری امپورٹنٹ. اور انڈسٹری پروفیشنلس کے ساتھ آپ اس طرح سے کنیکٹ کریں اور اسی طرح سے آپ اپنی نیٹ ورکنگ جو ہے وہ بڑھا سکتے ہیں. This is one of the example and thing that I Thank you, would like Sameem, for to adding add. information and adding your knowledge in it. ایک اور question اسی سے related ہم لے لیتے ہیں کہ آصف نذیر is asking, please share 3 advices and suggestions to improve attitude of teachers. So now he's targeting teachers. he is after teachers now. Yes. میں اس میں ایک چیز بول دوں؟ جی please go ahead. جی میرا خیال ہے کہ بینگ اے اسٹوڈنٹ نا، آپ جو ڈیمانڈ کرتے ہیں آپ سوال کریں. فار انسٹنس میں چھوٹی سی بات کروں گی کہ ہمارے بچے جو ہوتے ہیں ان کو کچھ چاہیے ہوتا ہے، وہ بضد ہو جاتے ہیں کہ ہمیں یہ چاہیے. سو پیرنٹس نیڈ ٹو ڈو اینی تھنگ اباؤٹ دیٹ. تو پیرنٹس کے پاس اتنا وزڈم ہوتا ہے یہ دیکھنے کے لیے کہ اس کی یہ جو خواہش ہے وہ جائز ہے یا ناجائز ہے، اور ٹیچرس کے پاس بھی یہ وزڈم ہوگا. آپ ان سے ڈیمانڈ تو کریں، آپ لوگ ایکچولی ڈیمانڈ نہیں کرتے ٹیچر سے وہ سب چیزیں. Very well pointed, very well pointed. اچھا میری باری آ گئی. جی آپ کی باری آگے سر. اچھا یار پہلی بات تو یہ ہے بیکاز ٹیچنگ میں جو آج کل کی جنریشن ہے نا اس کو پرانے طریقے سے نہیں پڑھایا جا سکتا. دیٹس ویری کلیئر. یہ تو آپ سمجھ سکتے ٹھیک ہے. Yes. تو آئی مائٹ بی اے ویری گڈ سبجیکٹ نالج بٹ یاد رکھیے گا اف آئی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو کنیکٹ ود مائی اسٹوڈنٹس I cannot transfer the knowledge. So I might be having the knowledge, but I have to connect with my students to transfer that knowledge. That's the first skill, to connect with the people. جو ہے اس کا مطلب ہے interpersonal skills teachers کی بہت اچھی ہونی چاہیے. They must, اور interpersonal skills میں یاد رکھیے گا سب سے important جو skill ہے وہ communication ہوتی ہے. اور communication بھی وہ والی کہ you understand someone before you want them to understand yourself. That's the first thing. Second, I think you need to be a role model. اگر میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا اسٹوڈنٹ صبح میری کلاس میں صاف ستھرے کپڑے پہن کے اور گرومڈ ہو کے آئے تو آئی ایم سوری فرسٹ آف آل آئی ہیو ٹو گروم مائی سیلف. میرے کپڑے بھی ایسے ہونے چاہیے. آئی مسٹ بی ویئرنگ سم ویری نائس ٹائڈی کائنڈ آف دا ڈریس اور آئی مسٹ بی ان دی بیسٹ آف مائی شیپ ٹو ڈو دیٹ. تو آئی تھنک اور تیسرا جو بڑا امپورٹنٹ ہے وہ ہے کہ ہاؤ ٹو مینٹور. یاد رکھیے گا سب سے امپورٹنٹ جو رشتہ ہے نا ٹیچر کا جو آج بھی ہم عزت کرتے ہیں کہیں پہ بھی چلے جائیں تو میرے بہت سے اسٹوڈنٹ ہیں وہ سامنے سیٹ پہ نہیں بیٹھتے میرے سامنے نہیں سر ادھر نہیں بیٹھیں گے. وائی بیکاز دے آر اسپرچولی کنیکٹڈ ٹو می. دیکھیں دیر آر سم کنیکشنس ٹھیک ہے نا. ایک تو دلی آپ کا کنیکشن ہے لیکن جو اسپرچل کنیکشن ہوتی ہے نا یہ مینٹور کی ہوتی ہے جسے مرشد کہتے ہیں. اور وہ جو شعر ہے نا کہ نگاہیں مرتے مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں. تو یہ مینٹورشپ تبھی ہو سکتی ہے آپ رول ماڈل ہوں نمبر 1. نمبر 2 آپ اپنے اسٹوڈنٹس کو ان کا دور ایک مستقبل دکھا رہے ہو. اور مرشد صرف اس کو پڑھاتا نہیں ہے مرشد اس کو سکھاتا بھی ہے اور مرشد اس کو گروم بھی کرتا ہے. ٹھیک تو دیٹ از آئی تھنک نمبر 1 از این انٹرپرسنل اسکل. یو مسٹ نو ہاؤ ٹو کنیکٹ. یو مسٹ نو ہاؤ ٹو ٹرانسفر دا نالج.
आजकल के स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए यू नीड टू हैव सम मॉडर्न टेक्निक्स एंड टूल्स एज वेल, वरना उसको इम्प्रेस नहीं कर पाएंगे, और अगर वो इम्प्रेस नहीं होगा तो आपसे कभी भी वो इंस्पायर नहीं होगा, अगर इंस्पायर नहीं होगा तो वो आपसे पढ़ेगा नहीं. एंड फाइनली यू शुड लीव some long lasting kind of an impact on the students as well as a mentor. तो ये mentorship जो है it is also very important. mentorship किसी को पढ़ाने से नहीं आती, mentorship उसको रास्ता दिखाने से आती है, ठीक है ना. हाँ, उसको एक वो कहते हैं ना कंपास, उसको दिखाना चाहिए कि ये तेरा रास्ता है, तूने इधर ही जाना है. तो वो जब भी कभी वो रास्ता खोए तो सबसे पहले आपका दी हुई नसीहत को देखे कि मैं अपने सही रास्ते पे हूँ कि नहीं हूँ. तो दिस इज आई थिंक अच्छे टीचर के पास ये होना चाहिए. ठीक है. टेक्निकल एक्सपर्टीज के साथ आप थोड़ा सा अपने इंट्रोडक्शन में ये सूफीज्म का कॉन्सेप्ट भी डाल दें कि यू आर डूइंग दैट आल्सो इन अ वेरी गुड मैनर. जी समीर, प्लीज कंटिन्यू. मेंटरशिप सीखने से नहीं आती है, yes. ठीक है ना. मेंटरशिप जो है ना वो आपको करने से आती है. सो अगर आप अपने स्टूडेंट्स की जिंदगी में चेंजेस ले आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि यू आर लर्निंग दिस आर्ट. ये कुछ सीख नहीं सकता, नोबडी कैन लर्न इट. जी सॉरी समीना, कुछ कहना चाह रही थी. नहीं जी, इट्स ओके. आपने 2-3 बार अपनी कन्वर्सेशन में जिक्र किया है डिफरेंट एसोसिएशंस का, क्लब्स का, सोसाइटीज का, जिसके साथ स्टूडेंट्स और ग्रेजुएट्स को कनेक्टेड रहना चाहिए. मैं बिल्कुल एग्री करती हूँ सर इस बात से, और कई दफ़ा मैंने कई स्टूडेंट्स को ये बताया भी है. तो आई जस्ट फेल्ट अ नीड कि इस पे मैंने एक डॉक्यूमेंट जो है ना वो 2019 में बनाया था, और मेरे लिंक्डइन पे मैंने शेयर किया है. मैंने उसकी लिंक आप लोगों के ना फेसबुक के पेज पे दे भी दिया. कमेंट्स में सभी ने शेयर किया, आप उसको डिस्प्ले कर सकते हैं. हाँ जी जी, मैंने अब जस्ट अब सीन इट. जी जी, बिकॉज मैंने जितनी दफ़ा स्टूडेंट्स को बताया तो मैं उनको बहुत मेजर इंपॉर्टेंट फोरम्स का भी बताती रही जिनकी बहुत विजिबिलिटी भी है सोशल मीडिया पे. वैसे भी बड़े इवेंट्स होते हैं, लेकिन स्टूडेंट्स को उनका पता ही नहीं होता. तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपके पास एक लिस्ट होनी चाहिए, so then you can go and explore. Great, very nice, zabardast, very nice. Okay, great. अच्छा, we'll be taking this last question. और फिर Muhammad Umar Rana is saying, sir, how can we overcome our fears, like when we want to do something but we have certain fears about the things? A short advice on this. देखिए, फेयर्स क्यों होते हैं? फेयर्स होते हैं जब हम अपने कंफर्ट जोन को चैलेंज करते हैं, ठीक है. अब आजकल क्या हो रहा है, ये जो हम ऑनलाइन पे जो शुरू में चैलेंजेस आए वो क्यों आए थे? वो इसलिए आए थे कि हम चेंज को अडेप्ट नहीं करते. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. और चेंज को अडेप्ट ना करने की सबसे बड़ी वजह यह है कि फेयर ऑफ फेलियर होता है, फेयर ऑफ नॉन रेलेवेंस होता है. पता नहीं मेरा नेट कनेक्ट करेगा, मैं कुछ सीखूंगा, क्या मैं ये क्विज अटेम्प्ट कर पाऊंगा, ये सारे फेयर्स हैं, ठीक है. और याद रखिए कि फेयर्स का डायरेक्ट ताल्लुक होता है विद योर एटीट्यूड. मुझे जब कोई पूछता है कि आप इस लेवल पे अगर हैं तो आपकी सक्सेस की रीज़न ये है, तो मैं उनको सिर्फ एक जवाब देता हूँ, एंड दैट्स माय पॉजिटिव एटीट्यूड. तुम मेरी इर्द गिर्द दुनिया का जो ना क्या कहते हैं मोस्ट मायूस कौन किस्म का एनवायरनमेंट क्रिएट कर दो, आई विल स्टिल बी हैविंग द पॉजिटिविटी आउट ऑफ इट एज वेल. सो उमर, आई पर्सनली फील के फेयर्स को ओवरकम करने का तरीका ये होता है कि कोई भी फेयर अगर आपके पास है तो काइंडली सबसे पहले उसको ओवरकम करने की कोशिश करें. और याद रखिएगा, जब भी कभी आप फेयर को ओवरकम करते हैं तो कभी भी कोई बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव या टारगेट नहीं रखते हैं, छोटे छोटे उसके टारगेट्स को डिस्ट्रीब्यूट करें एंड देन यू स्टार्ट डूइंग इट, ठीक है. मसलन मुझे फर्क कीजिए, स्टेज फ्राइट है और मैं प्रेजेंटेशन नहीं दे सकता, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि पहले दिन मैं किसी अपने प्रोफेशनल फोरम पे जाके देना शुरू कर दूं. तो सबसे पहले मैं भी कोई ऐसे जूनियर लोग ढूंढूं, उनके सामने को 10 मिनट के एक प्रेजेंटेशन करूं, एक हफ्ते के बाद जो है मैं उसको 15 मिनट पे ले जाऊं, फिर उसको मैं आधे घंटे पे ले जाऊं. सो दिस इज हाउ यू कैन ओवरकम. एंड फेयर्स हमेशा तब आते हैं जब आप अपने कंफर्ट जोन को चैलेंज करते हैं, और या फिर जो लोग कहते हैं ना कि वो लोग क्या कहेंगे, तो ये एक सबसे बड़ा फेयर है जिसकी वजह से बहुत से काम नहीं कर सकते. मसलन आप देखें कि कलर सिलेक्शन हमारी आज भी जेंट्स जो ड्रेसेस हैं वो वही होगी, ब्लू होगा, वाइट होगा, क्रीम होगा, यू नो, बट नोबडी इज वेयरिंग शॉकिंग पेन, नोबडी इज वेयरिंग मैरून कलर. व्हाई? बिकॉज पता नहीं लोग क्या कहेंगे यार कि ये कैसा लग रहा है. सो चेंज को अडेप्ट करना सीखें, और अगर आप चेंज को अडेप्ट करना सीखेंगे तो आप याद रखेंगे आप हर किस्म के फेयर्स को ओवरकम कर लेंगे. ये फेयर्स हमेशा तब आते हैं जब आप चेंज करना चाहते हैं, तो चेंज की अडेप्टेशन इज द बिगेस्ट फेयर फॉर अस. ठीक हो गया.
एक लास्ट कमेंट व्हिच आई नीड टू पोस्ट कि टीचर्स की इंपॉर्टेंस कितनी जरूरी है, इस पे असफंदिया खान ने एक कमेंट मैसेज शेयर किया. ही इज सेइंग वेल सेड कामरान साहब, एज इमाम शाफी सेज a person who doesn't have a teacher, his teacher will always be the devil. So moving towards the conclusion of this a very interactive session, it is very important. हमें methodology से हमें conflict हो सकता है, हमें उसकी methodology से हमारी राय इत्तेफाक नहीं हो सकता, लेकिन yes, it is important. We need teachers, we need them to impart the knowledge to us. Whatever the methods are, methods में improvement की जरूरत है, and definitely we are working on it. Kamran sir and Sameen, thank you so much for being on our platform. On behalf of Hotel One, I'm extremely thankful to both of you, sparing your time. हमें पता है कि इस दौर में आप लोगों की भी बहुत ज़्यादा schedule tight हो जाते हैं, क्योंकि people are getting onto this virtual learning, people are taking people on board. So thank you once again for our questions. If I'm apologies to anybody whose question was not being answered. I'll humbly request Kamran Saeed sir, if you can just spare another 10 minutes after this session, see if any question is left, because people definitely want that question to be answered from you or from Sameen. So you both just go through a comment, and if somebody is left, so it would be a very generous of you if you can answer those comments in the comments also. Okay. I'm raising my hand to just add into this conversation. Please go. On behalf of Hotel One Career, I would like to thank you, Kamran साहब और समीर. हम ने बहुत अर्ली प्लान कर लिया था, ये तकरीबन एक हफ्ते पहले ये सेशन, और हमारा नॉर्मल सेशन जो हम डिज़ाइन करते हैं वो 45 मिनट्स टू 1 आवर की ड्यूरेशन में रखते हैं. बट इट वाज सो मच इंटरेक्टिव सेशन कि कोई एक कहते हैं कि पलक झपकने का भी टाइम नहीं मिला इस पूरे सेशन के दौरान, क्योंकि इतनी लर्निंग थी सेशन के दौरान कि हम चाह रहे थे कि ये प्रोलॉन्ग होता जाए. और हमारे लाइव व्यूअर्स का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि वो थ्रू आउट हमारे वेबिनार जो हमने कंडक्ट किए वर्चुअली, उसका वो पार्ट रहे. हमारी एक काविश यही थी कि वो तमाम लोग जो इस क्वारंटीन के टाइम में जो है वो फ्री बैठे हुए हैं, तो हम उनके साथ उन लोगों की जो है वो इंगेजमेंट शामिल कर दें कि जिनसे वो कोई ज़िंदगी में सीख पाएँ. और ज़ाहिरी बात है इस पूरे प्रोसीजर के दौरान हमने बहुत कुछ सीखा, हमने बहुत कुछ लर्न किया. तो बहुत शुक्रिया उन सब लोगों का, उन गेस्ट का, उन तमाम प्रोफेशनल्स का जो हमारे इस पूरे वेबिनार का हिस्सा रहे, जिन्होंने नॉलेज शेयरिंग की, हमें पॉजिटिव रिस्पांस किया, चाहे हमने उन्हें किसी भी फोरम से जो है वो अप्रोच किया हो. तो थैंक यू वेरी मच. और उन तमाम ऑडियंस का जो हमारा कॉन्टीन्यूसली जो है वो पार्ट रहे हैं, तो थैंक यू वेरी मच. इंशाल्लाह नेक्स्ट सीजन जब हम आएंगे तो उसमें और इनोवेशंस और प्रोफेशनल्स. बिल्कुल. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू फरहान. अच्छा, मैं होटल वन के प्लेटफॉर्म से फॉर आवर स्पीकर्स और जो हमारी लाइव ऑडियंस है उसको जस्ट कंक्लूडिंग, और उसमें सिर्फ अपनी कुछ काविशों का अपने बारे में भी हम बता दें जो हम होटल वन के प्लेटफॉर्म से इस क्वारंटीन में करते रहे. हमने स्टार्ट किया था बुक रिव्यू चैलेंज के साथ, जिसमें हमने बुक से प्यार करना लोगों को कहा कि थोड़ा फोर्सफुली कि आप लोग पढ़ें और हमें ऑन लाइव आकर हमें उसके साथ अपना रिव्यू शेयर करें. सो हमारा सीजन 1 हैज बीन ओवर. वी हैड अ वेरी जनरस रिस्पांस फ्रॉम आवर ऑडियंस. उस बुक रिव्यू कंपटीशन के बाद वी स्टार्टेड दिस लाइव वेबिनार ब्रिंगिंग मेडिकल प्रैक्टिशनर्स. हमारे पास टेक्निकल लोग आते रहे, मीडिया से, साइबर क्राइम से. तो हमने वो नीड भी लोगों को इंफॉर्मेशन जो आजकल के दौर की जरूरत है, हमने उसको भी उजागर किया. एंड दिस वाज द लास्ट सेशन फॉर आवर सीजन 1 वेबिनार्स. we'll be kicking off with we have already kicked off in actually हमने kids challenge के साथ start कर दिया है. Sameen, you initially told us that you had 2 daughters. I would love if you'll share that content from one of your daughters also. We'll definitely will brief you on it कि हम अपने जो हमारे kids हैं उनकी जो भी उनकी expertise हैं, they are good in painting, they are good in speaking, they are good in drawing, कुछ भी they are good at, तो वो हमारे साथ either they can share their expertise live or they can just send us a recorded video and we'll post that to our audience to make sure कि जो उनके एक hidden talent है we should promote it. So that would be our next task. We have already started it, and we have around like almost 90 kids already registered in it. So we want other people to also be part of it, and then we'll be posting them. Now concluding it, thank you, Kamran Saeed Saab. Thank you so much for sparing time for this Hotel One platform. Sameen Zaki, thank you so much. We are really honored to have you both with us.
and inshallah in near future we'll be organizing some other events, and we'll be looking forward for you both to be part of it also. Inshallah. Thank you. Inshallah. Thank you very Thank much. you. Thanks for. Thank you so much. Take good care. We'll be in Thank you. touch. Stay home, stay safe. Happy Ramadan, और हमारी तरफ से आप सबको एडवांस में ईद मुबारक. Thank you. Thank you. Thank you so much. खुदा हाफिज. Take care. Allah Hafiz.